बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान और वेलकम टू आवर न्यू सेट। दिस ह्यूज जाइगेंटिक मैग्निफिसेंट सेट वाज जस्ट डिजाइन्ड फॉर यू ऑल। आप लोग हमें इतना जबरदस्त फीडबैक देते हैं बाखबर सवेरा का, तो हमने सोचा कि क्यों ना आपको इस नए सेट का तोहफा दिया जाए। कैसा लगा वैसे आपको हमारा वैसे सेट? हमने ईद पर काफी ज्यादा तोहफे देने की आपको कोशिश की। आई होप कि आपकी ईद बड़ी जबरदस्त गुजरी होगी हमारे शोज के साथ, क्योंकि हमारा शो डिजाइन ही ऐसे हुआ था कि आपकी फरमाइशों पर। लेकिन मैं यहाँ पर साइम सबसे पहले कहना चाहती हूँ कि सबको गुज़िश्ता ईद मुबारक, सिवाय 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 के इलेक्ट्रिक के। क्यों? के इलेक्ट्रिक ने लोगों की ईद बर्बाद कर दी। पहले चांद रात से जो लाइट गई है लोगों के घरों में, पहले दिन दूसरे दिन, और जगह जगह जी पीएमटी फट गई। अब हुआ क्या, मैंने फिर चेक किया कि आखिर मामला क्या है, तो पता चला जी टेक्निकल फॉल्ट। ईद के ही दिन टेक्निकल फॉल्ट आना था और फिर मीम्स बनना शुरू हो गई। पीएमटी कह रही है लोगों ने इतना गोश्त भर लिया है तो क्यों ना मैं फट जाऊं। अच्छा, मीम्स का सिलसिला तो चलता ही रहता है साथ ही। अच्छा, ये तो के इलेक्ट्रिक की बात थी, अब गैस लोड शेडिंग की बात कर लेते हैं जनाब। गैस आ रही थी अपने मूड के हिसाब से। पहले एक दिन सिर्फ गैस टाइम पे आई है, लेकिन बहुत ही लो प्रेशर गैस आई है। उसके अगले 2 दिन तो गैस आई नहीं खैर से। और जहां जहां जिन इलाकों में आ रही थी इंतहाई लो प्रेशर था गैस का। ना बीफ गला ना मटन गला, और कुछ खाने जो पकवान थे वो रह गए लोगों के बीच में ही। रात को चढ़ाते थे और उसके बाद दिन को पकाते थे। वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। 3 दिन कहा था 12 बजे तक आएगी गैस, लेकिन तीसरे दिन क्या हुआ, अपने टाइम पे 9:30 बजे। मैंने इतनी पंक्चुअलिटी बाय द वे किसी सरकारी महकमे में नहीं देखी जितनी मैंने इन इदारों में देखी। बहरहाल एक बात जो हम बार बार कह रहे थे कि आप लोगों ने सफाई सुथराई का ख्याल रखना है, और कसाई के हवाले से जब आप लोग लाखों का जानवर ला रहे हैं तो प्लीज़ कसाई भी ज़रा थोड़े पैसे लेकर, अनाड़ी कसाई लेके। फिर लोग रो रहे थे कि हमारा जी गोश्त ऐसा बना के चला गया, ऐसा हो गया। एक तो कसाईयों की किल्लत, एक तो ईद के सीजन में कसाईयों की किल्लत वैसी हो जाती है, ऊपर से निकल आते हैं मौसमी कसाई जो कि सिर्फ 3 दिन के लिए कसाई बनते हैं। फिर उन मौसमी कसाईयों के क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं, कॉन्सिक्वेंसेज आपको तरह हम दिखाते हैं, ये जरा मुलाहिजा कीजिएगा। कुछ फुटेजेस हमने निकाली हैं आप लोगों के लिए। ये ईद के 3 दिनों में हुआ। मतलब मैं हैरान हूँ, लोग तालियां बजा रहे हैं। जो वो कसाई तो कसाई लग ही नहीं रहा था जिस तरह वो जानवर को हैंडल कर रहा था। भाई वो कसाई पूरे पूरे मोहल्ले में जानवरों के साथ घूमे भी क्या है, वो जानवर साथ लेके निकल गया कसाईयों को। चारपियां पकड़ के रोक रहे थे। फिर मतलब ये तो नुकसान है, साइड इफेक्ट है। कराची वालों ने चांद रात को जानवरों के साथ किया क्या है, फायर खोलें, फायर क्रैकर लगाएं, उसके बाद जो जानवरों को डरा के भगाया सड़क पे। मैं कहती हूँ भाई मैं आपको बताता हूँ, ये अब एक नया सोशल मीडिया ट्रेंड निकल आया है। ये जौहर वाले, बफर जोन वाले, नाजमाबाद वाले, ये सारों सब ने अपने अपने इलाकों पे रैलियां निकाली। और रैली तो चले ठीक है, वो एक अलग बात है, बट आपका जानवर डिस्ट्रेस हो रहा है। वहां पे आप हवाई फायरिंग कर रहे हैं, वहां पे आप आतिशबाजी कर रहे हैं, जानवर परेशान, जानवर फिर भागता है, और फिर जब भागता है तो इर्द गिर्द फैमिलीज होती हैं, बच्चे होते हैं, उन सबको नुकसान पहुंचाता है। ये तो हो गई ना कुर्बानी की बात। मुझे लगता है घर वालों के हाथ से निकल गए ये लड़के बच्चे ना, ये निकल गए, वरना तो वो समझा रहे होंगे। मैं मान ही नहीं सकती कि कुर्बानी के जानवर के हवाले से घर वालों ने कोई ताकीद ना की। अच्छा, एक चीज और जो हमने अपने ईद के प्रोग्राम्स में थ्रू आउट 3 दिन आपको बार बार याद दिलाते रहे, साइम भी मैं भी, और वो ये थी कि आपने सफाई का ख्याल रखना है। लेकिन हमें कराची में वही मंजर, कुछ इलाकों के अलावा हमें ये मंजर दिखाई दिया साइम, वही खून, वही बदबू, वही ताफून, वही अलाइशें, वही ताफून। हमने आपसे बारहा रिक्वेस्ट की कि आपने एक अच्छे जिम्मेदार शहरी होने का आपने सबूत देना है। एटलीस्ट चले इतनी तो आपकी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर आपके घर के बाहर कुर्बानी हो रही है, अपने घर के बाहर वाला एरिया आप वॉश कर लें। अब होता क्या है कि एक तो मौसम है गर्म, ऊपर से अब हो क्या रहा है, कराची में बाहर निकल के खड़े होना एक वबाले जान बना हुआ है। क्यों?
کیونکہ جناب جو خون ہے اس کا ایک خاص تعفن ہوتا ہے. کراچی والے اس بات سے ریلیٹ کر پائیں گے. خون کا تعفن ہے اور وہ پورے کراچی اس کی لپیٹ میں ہے. اب جب خون واش اوے نہیں ہوتا تو وہ خون کلاٹ ہو جاتا ہے. اب کلاٹڈ خون کے اوپر ہم کیا کرتے ہیں, بس چونا پھینک کے اپنے سر سے اتارا, لیکن اس کی ایک سمیل ہوتی ہے جو کہ چونے سے نہیں جاتی جب تک وہ واش نہ ہو پراپرلی اور اس پہ عرق گلاب نہ ڈالا جائے. اچھا چلیں جی, اب جہاں پہ ہم نے ساری باتیں آپ کو بتا دیں تو اصل بات بتا دیں جس نے سب سے زیادہ لوگوں کو پریشان کیا وہ تھی گرمی. اتنی زیادہ گرمی رہی تینوں دن اور ابھی بھی گرمی کا سلسلہ جاری ہے. تو گرمی کی اگر بات نہ کریں تو بڑی بے انصافی ہوگی. سندھ کی بات کر لیں, جنوبی بلوچستان کی بات کر لیں, اتنی شدید گرمی کی لہر ہے. اور نوکنڈی میں بتایا جا رہا ہے پارا سب سے زیادہ 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. تربت اور سبی تو مشہور ہی ہیں اپنی گرمی کے لیے, وہاں پر 42 ڈگری, پھر دادو میں 44, نواب شاہ سکھر میں 42, حیدرآباد میں 41, جبکہ کراچی میں جی 35 رہا. میں حیران ہوں, لیکن 35 کے باوجود تو 50 لگ رہا تھا. فیلز لائک والا بھی تو سین ہے نا کراچی میں, شدت 40 فیل ہو رہی, شدت 40 تھی لیکن فیلز لائک وہ 50 کہیں پہ لگ رہا تھا. اچھا جی, محکمہ موسمیات یہ بتاتے ہیں کہ جنوب مشرقی پنجاب میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ہے, جو کہ ہوئی بھی. اچھا, ہم نے 2 دن سے آپ کو بتاؤں میں لاہور میں اور پنجاب کے بلکہ مختلف شہروں میں بارش ہو رہی ہے اور آندھی طوفان چل رہے ہیں. وہاں پر موسم ایک دم سے خوشگوار ہو جاتا ہے. ہم ذرا کراچی والے, سندھ والے جو ہیں وہ ترس ہی گئے ہیں بارش کی شکل دیکھنے کے لیے. لیکن عید کے 3 دنوں میں, ویسے عید کے 3 دنوں میں رپورٹ ہم کر رہے تھے کہ جیکب آباد میں 50 ڈگری سیلسیس تک پہنچ چکا ہے پارا. 50 ڈگری. اب سوچیں کہ کراچی میں 40 تھا تو فیلز لائک 50 تھا, تو جہاں پر 50 ہوگا وہاں پر فیلز لائک کیا ہو رہا ہوگا. اچھا ویسے میں نے دیکھا ہے عید کا تہوار ہو تو ہمیشہ سے گرمی ہوتی ہے, لیکن اب یہ جون کا مہینہ ہے, اچھی بات ہے بچوں کی چھٹیاں ہو گئی ہیں, لیکن ذرا کہتے ہیں نا اب زیادہ لوڈ شیڈنگ سے بھی لوگوں کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن جب ہم گرمی کی بات کر رہے ہیں تو اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ پاکستان یا پاکستان کے کچھ علاقے, دنیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ خطرناک حد تک گرم ہونے لگی ہے. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے, اقوام متحدہ اور جو موسمیاتی اس کے ادارے انہوں نے ایک نئی وارننگ جاری کر دی ہے. ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کے مطابق 2026 سے 2030 کے درمیان اوسط درجہ حرارت میں مزید اضافے کا امکان ہے. یعنی آپ سوچیں کہ اب درجہ حرارت ہر سال بڑھ رہا ہے اور بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. 86% خدشہ ہے کہ سے کوئی 1-2 سال یعنی 2024 کو بھی پیچھے چھوڑ دیں گے. آپ کو پتا ہے 2024 میں بہت زیادہ گرمی پڑی تھی اور تاریخ کا اسے گرم ترین سال بتایا گیا. اچھا, آپ نے نوٹس کیا ہے کہ ہر سیزن جو ہے وہ ایکسٹریم ہوتا جا رہا ہے. مونسون ایکسٹریم, سمرز ایکسٹریم, فال بھی ایکسٹریم, ونٹرز بھی ایکسٹریم. یہ ہے گرین ہاؤسز افیکٹ, اور یہ جو ہم گرین ہاؤس ایمیشن کو کنٹرول نہیں کر پاتے نا, یہ اس کے سارا ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں. اب مجھے کوئی کہہ کر تو دکھائے جی گرمی بڑی اچھی لگتی, مجھے تو گرمی بالکل پسند نہیں ہے. سردی کراچی میں آتی نہیں, بٹ سٹل جو بھی آتی ہے موسم بہت اچھا اور بہت پلیزنٹ ہوتا ہے. اوپر سے الرجیز والے افراد میری طرح کے جو کہ اس گرمی میں بھی, لوگ پوچھتے ہیں گرمی میں تمہیں کس بات کا فلو ہوا, کس بات کی چھینکیں آ رہی ہیں بھائی, میری حالت رہی. ہاں ایگزیکٹلی. تو یہ الرجیز اور سائنسز والے جو لوگ ہیں ان کے لیے بڑا مشکل موسم ہے گرمی. رپورٹ جس کا صدف ابھی ذکر کر رہی تھی وہ یہ بتاتی ہے کہ 2015 کے بعد سے اب تک ریکارڈ کیے گئے 11 گرم ترین سال سامنے آ چکے ہیں, اور گرمی کی یہ خطرناک لہر آنے والے برسوں میں مزید شدت اختیار کر سکتی ہے. اب برطانیہ, فرانس اور آئرلینڈ میں مئی کے درجہ حرارت کے ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں. یورپ پر منڈلاتا ہیٹ دوم مزید شدید گرمی کا اشارہ دے رہا ہے, اور ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ دنیا کا اوسط درجہ حرارت تقریباً 1.4 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھ چکا ہے. لندن میں خاص طور پر جو کچھ لوگ مقیم ہیں وہاں سے جب سنیپس آتے ہیں وہ دیکھتے ہیں, وہ سارے وہاں پر برٹش لوگوں کا بھی شارٹس میں دیکھا ہے آپ نے, وہ شارٹس اور ٹینک ٹاپس پہ گھوم رہے ہیں. وہاں پہ سمرز باقاعدہ وہاں پر گرمی پڑی اور وہ گرمی انجوائے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سوچیں تو بھائی. اچھا ذرا پھر سے ہم کراچی کی بات کر لیتے ہیں. کراچی کے جو شہری ہے شدید ترین جو گرمی ہے اس میں دوہری اذیت کا شکار ہے. ایک طرف جو ہے نا سورج, ابھی سورج بڑا اچھا دکھ رہا ہے آپ کو, ابھی آپ باہر نکلیں گے نا بہت اچھا ویدر رہے گا 9-10 بجے تک. جیسے ہی 11 بجیں گے سورج آگ برسانا شروع کر دے گا. پھر یہاں پر ہو گیا ہے پانی کا سنگین بحران, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عید پہ بڑا خیال رکھا جاتا تھا لوگوں کا, چاہے وہ بجلی کی مد میں ہو, گیس کی مد میں ہو. گیس والوں نے چلے ہم پہ تھوڑا بہت مہربانی کی, لیکن پانی کا بھی خیال رکھا جاتا تھا. مگر پانی کا بحران عید سے پہلے سے جاری ہے اور اب یہ سنگین ہو گیا ہے. کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پر لوگ پانی کی بوند بوند کو ترس گئے ہیں, اور ایک ادارہ دوسرے ادارے پر ذمہ داری ڈالنے کی جو ایک روایت ہے نا کراچی میں, واٹر کارپوریشن نے پانی کی قلت کا ذمہ دار کے الیکٹرک. اچھا ہر چیز کی بات جو ہے نا کہ الیکٹرک پہ ڈال دیتے ہیں. ہاں ویسے یہ بھی ہے, سڑکیں کھلی ہیں کہ الیکٹرک, پانی کا بحران ہے کہ الیکٹرک. آخر مسئلہ کیا ہے یہ؟ اچھا کراچی میں جناب شدید گرمی ہے, اور شدید گرمی کے دوران پانی کا بحران بھی صدف نے آپ کو بتایا کہ شدت اختیار کر چکا ہے. کہ الیکٹرک کی مین کیبل میں فالٹ ہے, وہی کہ الیکٹرک والی بات
साथ, उसके बायस जो K2 पंपिंग स्टेशन है वो मुतासर हुआ है, जिससे शहरियों को जो 54 MGD से ज़ायद पानी की कमी का सामना करना पड़ रहा है। ज़िला सेंट्रल और वेस्ट के मुतादिद इलाकों में शहरी पानी की बूंद बूंद को तरस चुके हैं। तो हमारे नुमाइंदे अफजल परवेज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेंगे। अफजल, क्या सिचुएशन है इस वक्त? सबसे पहले तो ये बताइएगा कि 2 जो पंपिंग स्टेशन है उसमें पैदा होने वाली खराबी की असल वजह क्या थी और क्यों नहीं उसको फिक्स किया जा रहा? जी देखिए, पानी एक ज़रूरत है और इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए वाटर कॉर्पोरेशन का इदारा जो है मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आता है। ताहम देखा जाए तो शदीद गर्मी में कराची में पानी जो है उसमें ज़्यादातर जो देखा जाए इजाफ़ा होता है इस्तेमाल में, लेकिन इसकी ज़रूरत को पूरा करने के लिए वाटर कॉर्पोरेशन की जानिब से हिकमत अमली तो बनाई जाती है, लेकिन इस हिकमत अमली पर अमल दरामद नहीं किया जाता। देखा जाए तो इदारों की जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी की जाती है कि कहीं कहा जाता है वाटर कॉर्पोरेशन की जानिब से कि इलेक्ट्रिक की एक ब्रेक डाउन के बायस लाइनें टूट गई, तो कभी कहा जाता है कि पानी की कमी है और जिसको पूरा करने के लिए कोशिश की जा रही है कि शहरियों को मामूल के मुताबिक पानी की सप्लाई जारी रखें। इन तमाम तर चीज़ों में पिसता कौन है? शहरी। देखा जाए तो इस वक्त जो शहर के 2 बड़े ज़िले हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासिर नज़र आते हैं, क्योंकि गुज़िश्ता शब के इलेक्ट्रिक की जानिब से जो है बिजली के मेन केबल का फॉल्ट आया, जिसमें K3 और K2 की जो लाइनें हैं वो मुतासिर हुई और जिसके बायस शहर के 2 इलाके ज़िला सेंट्रल जिसमें नॉर्थ कराची, नई कराची, नाज़िमाबाद, नॉर्थ नाज़िमाबाद, लियाकताबाद, गुलबहार का इलाका और उसके बाद वेस्ट के इलाके हैं पाक कॉलोनी, साइड एरिया, कस्बा कॉलोनी और औरंगी टाउन का इलाका मुतासिर हुआ और 12 घंटे से वहाँ पानी जो है मकीनों को नहीं मिल सका, जिस पर शहरी शदीद अजियत में मुब्तला हो गए। वाटर कॉर्पोरेशन हुकाम का कहना है कि गुज़िश्ता शब जब केबल में फॉल्ट आया तो आर्जी तौर पर के इलेक्ट्रिक की जानिब से बिजली तो सप्लाई कर दी गई। बताएं, इतना ज़्यादा फंड मिलते हैं, इतने मसाइल हैं, कोई नई बात नहीं है, तो क्या वाटर कॉर्पोरेशन के पास जनरेटर नहीं है? ख़ास तौर पे ईद जैसे ओकेजन पे तो लोगों को इस मसाइल से निकाला जा सकता था। हर बात के लिए कि इलेक्ट्रिक की तरफ क्यों देखा जाता है? अपने तौर पर क्यों नहीं ये अपनी रिसोर्सेज को जो है एनहांस करते हैं? सदर, देखा जाए तो ये जनरेटर पर चलने वाले सिस्टम नहीं है। ये 440 वाट की बिजली इनको दरकार होती है इन पंपिंग स्टेशनों को, क्योंकि इनकी मोटरें बहुत हैवी पावर की होती हैं। इसको के इलेक्ट्रिक की जो 440 वाट के जो वाट होते हैं वही चला पाते हैं। ताहम देखा जाए तो शहर में पानी की कमी के बायस आपने देखा गुज़िश्ता शब जो है शहरी बाहर निकले, उनका पैमाना लबरेज हो गया और उन्हें शहर के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए एहतजाज का जो सिलसिला था वो शुरू हुआ, जिसमें लांडी, कोरंगी, नॉर्थ कराची, गुलशन इकबाल, लियाकताबाद, पाक कॉलोनी के इलाकों में जलाओ घराव हुआ। बिजली और पानी की अदम फराहमी पर लोग सड़कों पर निकले और पुलिस को भी इस सूरत हाल को कंट्रोल करने में काफ़ी दुश्वारी हुई। इसके लिए एहतजाज जो मुजाहिरीन हैं उनको यकीन दहानी कराई जाती है कि पानी की फराहमी हो या बिजली की बहाली, इस पर टाइम फ्रेम दिया जाता है। वाटर कॉर्पोरेशन की जानिब से तो कोई भी टाइम फ्रेम नहीं दिया गया, लेकिन के इलेक्ट्रिक की जानिब से दावा किया गया कि जल्द शहरियों को बिजली फराहम कर दी जाएगी, जिस पर रात के जो एहतजाज थे वो ख़त्म हो गए। लेकिन देखा जाए तो वाटर कॉर्पोरेशन हुकाम का कहना है कि 54 MGT पानी की फराहमी की कमी का सामना था। अफजल, एक बात बताएं, इलाकों में ये पानी की हम ये देख रहे हैं कि ईद का ओकेजन है, आप लोगों ने भी एहतजाज किया, जाहिर है लोगों के घरों में गोश्त है, बिजली नहीं है, फिर पानी भी नहीं मिल रहा है, तो किसी जिम्मेदारान के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई, कोई एक्शन हुआ, किसी के ऊपर किसी से पूछा गया कि भाई ये क्यों ईद लोगों की खराब की गई है 3 दिन? जी सदफ, देखिए खत्तो खिताबत होती है, जिम्मेदार तो कोई किसी को नहीं ठहराता। इदारे बेबसी के आलम में एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी करते हैं। देखा जाए तो के इलेक्ट्रिक लगाती है कि हमने पानी की बिजली की सप्लाई को हर मुमकिन तौर पर बाहर रखा हुआ है, जबकि वाटर कॉर्पोरेशन हुकाम का कहना है कि सबसे ज़्यादा नुकसान लाइनें टूटने का हो या पानी की बहाली की सप्लाई की मुतासिर का मामला हो। इसमें के इलेक्ट्रिक को वो जिम्मेदार ठहराता है, लेकिन दोनों इदारों की जानिब से
کوئی بھی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے. اگرچہ چاہیے وزیر اعلیٰ سندھ کو کہ اس پہ ایک کمیٹی تشکیل دیں, جہاں اگر بجلی کا بڑا فالٹ ہو, کیبل فالٹ ہو, اگر پانی کی سپلائی متاثر ہو تو کے الیکٹرک کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے. اور اگر افضل, میں اپنے ناظرین کو, اپنے ویورز کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ واٹر کارپوریشن کا اس حوالے سے موقف جاننے کے لیے ہمارے ساتھ سی او واٹر کارپوریشن اسد اللہ صاحب لائن اپ تھے, لیکن اب وہ ڈیورنگ دا سیگمنٹ یا اس سے پہلے بھی ہم نے ان کو ٹرائی کرنے کی کوشش کی ہے, وہ رابطہ نہیں کر رہے, ان کا فون ہی بند ہے سرے سے. تو جاننا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یقین دہانی کیا کروائی گئی عوام کو, احتجاج کس بات پہ, کس یقین دہانی کے بعد لوگوں نے احتجاج ختم کیا؟ دیکھیں صاحب, واٹر کارپوریشن کو کے الیکٹرک نے یقین دہانی کرائی ہے کہ تقریباً 5 گھنٹے بعد بجلی بحال کر دی جائے گی. مین کیبل کا جو فالٹ ہے اس کو دور کرنے کے بالکل قریب پہنچ گئے ہیں, اور شہریوں کو تقریباً آج 11:30 اور 12 کے درمیان جو متاثرہ علاقے ہیں وہاں پانی کی سپلائی کی بحالی کا کام شروع کر دیا جائے گا. اب دیکھیں, یقین دہانی اور دعوے اور وعدے افسران بھی کرتے ہیں, ادارے بھی کرتے ہیں, لیکن اس پر عمل درآمد ہوتا دکھائی نہیں دیتا, کیونکہ یہ شہر صرف دعووں تک ہی محدود ہے, وعدوں تک ہی محدود ہے. اگر دعوے اور وعدے ایک طرف رکھ دیے جائیں اور عملی اقدامات کیے وہ وعدہ ہی جائیں, کہ افضل جو وفا ہو جائے, اس طرح تو بہت سے وعدے, بہت ہر ہفتے کوئی نہ کوئی نیا وعدہ. بہت شکریہ آپ نے افضل پرویز میں اپڈیٹ کیا ساری سچویشن سے. یہ جناب سچویشن ہے, نہ پانی تھی, نہ بجلی تھا, نہ گیس تھا, اور عید کے دنوں میں لوگ کراچی میں احتجاج کر رہے تھے. یہ تو صورتحال ہے. اچھا ذرا آپ کو بتا دیں کہ کراچی کی جو ہب کینال ہے اس میں پابندی کے باوجود بھی ہزاروں لوگ وہاں پر نہانے کے لیے پہنچ گئے. اب پابندی لگائی بھی ہے لیکن لوگوں نے رکنا نہیں ہے, اور وہاں پر 144 کی پابندی لگائی گئی تھی, اور انسانی جانوں کو بھی خطرات لاحق ہیں, اس کے پیش نظر یہ پابندی لگائی گئی تھی. لیکن لوگ ہر طرح کی پابندی, ہر طرح کے نوٹیفیکیشن کو انہوں نے ہوا میں اڑا دیا. بائی دا وے صدف, یہ وہ پانی ہے جو کہ لائنوں میں آتا ہے ہمارے گھروں میں, جو ہم پینے کے لیے, کوکنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں, اس سے بچوں کو کھانا بنا کے دیتے ہیں, نہلاتے ہیں. یہ وہ پانی ہے بائی دا وے. کبھی اس کے اندر کوئی جانور ہمیں نہاتے نظر آتے ہیں, کبھی اس کے اندر ہمیں انسان نہاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اچھے خاصے لوگ جو ہے نا, مطلب جو کہ نہیں, I cannot process the fact کہ یہ پانی لائنوں میں آتا ہے اور یہ پانی پیتے ہیں. جو خود صفائی کے بہت بات کرتے ہیں وہ لوگ بھی جا رہے ہوتے ہیں. مجھے تو اس پہ حیرت ہے بھائی, کیا دفعہ 144 نافذ ہونے کے باوجود اتنا رش ہے یہاں پر, لیکن تو یہ کارروائی بڑی, کیوں, مجھے بتا, دفعہ 144 پر کارروائی کیوں نہیں کی گئی؟ فائدہ کیا ایسے لاز بنانے کا جس پر آپ امپلیمنٹ نہ کرا سکیں؟ لا تو اپنے آپ میں بھرپور فائدہ دے سکتا ہے, لیکن اس کو انفورس کرانا تو جی حکومتی نمائندوں ایڈمنسٹریشن کا کام. انفورسمنٹ کا ہی تو مسئلہ ہے شہر کے اندر, بیسک مسئلہ تو انفورسمنٹ کا. ای چالان جب آئے تھے کیسی زبردست انفورسمنٹ کی تھی. ابھی دیکھیں یہاں پر انفورسمنٹ نہیں ہے. کمشنر صاحب تو اگر ان سے پوچھا بھی جائے گا تو کہیں گے بھائی میں نے دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا تھا, میں نے اپنی رسپانسبلٹی پوری کر دی تھی. اب یہ شہری ہیں جو یہاں پر جمع غفیر لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں. اے سی یاد آیا جی, اسسٹنٹ کمشنرز کے لیے کہا گیا تھا نا ہر علاقے میں پھیل جائیں گے بقرعید کے موقع پر. آپ کے علاقے میں آئے؟ ہمارے علاقے میں تو نہیں آئے, مجھے تو کہیں بھی نظر نہیں آئے. ویسے میں نے بادر بھی نہیں کیا جا کے باہر دیکھنے کے لیے, ٹو بی آنیسٹ. چلے جی, ایک شخص جس کو بریک نہیں لگتا, ایک شخص جو کوئی شاید چھٹی نہیں لیتا, اس کا نام ہے, وہ ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ. اچھا, انہوں نے اتنے بیان بدلے ہیں اس پورے سینیریو کے اندر. کسی وقت وہ آپ کو بتا رہے تھے اب وہ اٹیک کرنے والے ہیں 1 گھنٹے کے نوٹس پہ, پھر وہ آپ کو بتانے والے تھے ڈیل ہو گئی ہے, بہت زبردست ڈیل ہو گئی ہے, جنگ ختم کرنے لگا ہوں, اب وہ کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں. تو ان کے اپنے بیان کی اب کوئی اہمیت, کوئی حیثیت, کوئی سگنیفیکینس نہیں رہی ہے. وہ کچھ بھی کہتے رہے, بس وہ رپورٹ ہوتا رہتا ہے. اچھا, اب مجھے لگتا ہے کہ ان کا نام ہے ٹینشن ٹرمپ رکھ دینا چاہیے, کیونکہ ان کا نام جب بھی آتا ہے کسی نہ کسی ٹینشن کی خبر کے ساتھ ہی آتا ہے. اب جناب وہ کیا کہتے ہیں, کہتے یہ کہ ایران سے ڈیل کے قریب ہیں مگر جلد بازی نہیں کریں گے. آپ سوچیں کہ ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ پلیز جلد بازی کر لیں. سر آپ سے ریکویسٹ ہے ہاتھ جوڑ کے کہ پلیز جلد بازی کر لیں. گڈ ڈیل, بزنس مین ہے تو بات ان ٹرمز میں کرتے ہیں, آئی ایم لوکنگ فار اے گڈ بیوٹیفل ٹریڈ اینڈ ڈیل, بس وی وانٹ دس ڈیل ٹو ہیپن ناؤ. بہت نقصان ہو گیا پوری دنیا کا, پلیز تھوڑی جلد بازی کر لیں. 125ویں مرتبہ دھمکی دی ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے, کہتے ہیں اگر ڈیل اچھی نہ ہوئی تو فوجی آپریشن کر دیں گے. اچھا, وہ وار نہیں کہتے کیونکہ وار کے لیے اپروول لینا ہوتا ہے کانگریس سے, تو وہ اس کو آپریشن کا نام دیتے ہیں, ہوتی ہے وار ہے. فاکس نیوز پر اپنی بہو کو انٹرویو دیتے, کیا میں تو بس یہیں پہ رک گئی. ان کی بہو ان سے انٹرویو, اب آپ سوچیں کتنا فیملی فرینڈلی انٹرویو ہوگا یہ, میں دیکھنا چاہوں گی پورا انٹرویو. سو اپنی بہو کو انہوں نے انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ایران نے ایٹمی ہتھیار نہ خریدنے کی یقین دہانی کرائی. اور کیا چاہ رہے تھے آپ لوگ؟ نیو یارک ٹائمز چلے وہ یہ بتاتا ہے جی کہ امریکی صدر نے مجوزہ معاہدے کی کئی شرائط بدل ڈالی ہیں.
اچھا جو ٹیکسٹ آیا تھا ان کے پاس وہ اس میں انہوں نے ایڈیٹنگ کر کے واپس اب وہ ٹیکسٹ بھجوایا ہے. مطالبات میں یورینیم کے ذخائر پر کنٹرول, آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے مکمل رسائی, اینڈ تھرڈ از کہ ایران کے طویل مدتی جوہری خاتمے کی شرط شامل ہے. نیا فریم ورک ایران کو دوبارہ غور کے لیے بھیج دیا گیا ہے. ایرانی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ باقر غالباف صاحب ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ دشمن کے وعدوں پر اعتبار نہیں, دستاویز ہی ہمارے لیے اصل معیار ہیں. تو بات چلیں تو بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ سابق سے موجود ہیں ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر جمیل, اور آپ کو گزشتہ عید مبارک. اس سے پہلے کہ ہم مزید اس پر بات کریں, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے کس بیان پہ یقین کروں. آج وہ کچھ کہیں گے, کچھ گھنٹے بعد وہ کچھ کہیں گے. تو ابھی ذرا آپ ہمیں سمجھا دیں وہ کیا کہنا چاہتے ہیں, شاعر کیا کہہ رہے ہیں. پہلے تو مدعو کرنے پر مشکور, اور ظاہر ہے گزشتہ سے پوشتہ عید مبارک. آج آپ کا اس کے بعد پہلا پروگرام ہو رہا ہے. جہاں تک ڈونلڈ ٹرمپ کا تعلق ہے, ڈونلڈ ٹرمپ پر رحم آتا ہے, اور وہ رحم اس لیے آتا ہے کہ ہلری کلنٹن کہہ گئی تھی, اور اب وہ بات بڑی سچی ثابت ہو رہی ہے کہ this man is a very thin skin and anyone can get into his skin and get the decision made. اب غریب کے ساتھ ہو یہ رہا ہے کہ جب پریشر پڑتا ہے ہاکس کا, ریپبلکن کا, لنڈی گرام اس میں ہو گئے, اس میں کروز ہو گئے, باقی لوگ ہو گئے, جو ان کے وہ جب پریشر ڈالتے ہیں اسرائیلی لابی کی وجہ سے, اور ویسے بھی وہ ہیں ہی بالکل ہمیشہ سے اسرائیلی پاکٹ میں یہ جو ان کے سینیٹرز ہیں, تو وہ ان کا پریشر پڑتا ہے. دوسرا اسرائیلی لابی کا پریشر پڑتا ہے جن کے پنجے وائٹ ہاؤس میں بھی گڑے ہوئے ہیں. اور تیسری بات اس میں یہ ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ کو اس چیز کا خیال آتا ہے کہ میری ریٹنگ ڈاؤن ہو رہی ہے, کہیں اس کی وجہ سے تو ریٹنگ ڈاؤن نہیں ہو رہی ہے کہ میں کمزور پڑ گیا, تو ایک تکڑا سا بیان دے دیتے ہیں, ایک مضبوط سا بیان دے دیتے ہیں. تو یہ کیونکہ اس وقت وائٹ ہاؤس میں زیادہ کیا سارے ڈیسیشن وائٹ ہاؤس میں ہو رہے ہیں. گزشتہ ادوار میں, گزشتہ صدور کے دوران یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے بن کے چیزیں آتی تھیں, اس کے بعد پھر اس پہ فیصلے ہوتے تھے, تو جس کی وجہ سے یہ اتنی زیادہ ہچکولے نظر آتے ہیں. لیکن اس میں جو مثبت بات ہے وہ عراقی صاحب کا بیان آج گزشتہ شب کا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ میسیجز ایکسچینج ہو رہے ہیں, ہماری بات چیت چل رہی ہے, ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے, اس وقت تک جب تک کہ ڈیل فائنلائز نہ ہو جائے, لیکن بات چیت چل رہی ہے. اسی طرح ڈونلڈ ٹرمپ کی اگر بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ جی ڈیل تو ہم کر رہے ہیں, صرف یہ ہے کہ ریوائز کر کے مزید ہم نے اپنے ریوائز والی آپ نے بات کی ہے جمیل صاحب, یہ جو مجوزہ مسودہ بھیجا گیا تھا امریکہ, اور اب سی این این اور نیو یارک ٹائمز عالمی جریدے یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس میں کچھ ایڈیٹنگ کر کے وہ واپس بھجوا دیا ایران. اس میں 3 اہم چیزیں ہیں, 3 پوائنٹرز ہیں. ایک تو یورینیم ذخائر پر کنٹرول, سیکنڈ از آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے رسائی, وہی جو آبنائے ہرمز کا جو فریم ورک تھا وہ, اور تیسرا ہے طویل مدتی جوہری خاتمے کی شرط. ذرا اگر آپ کوئکلی ان تینوں کو ایلیبوریٹ کر دیں, واٹس نیو ان دس, اس میں کیا ریویژن کر کے انہوں نے بھیجی ہے؟ Nothing new. Same 3 points were discussed. In fact, out of 15 points, these 3 points were there. جو کہ JD Vance جب جاتے اسلام آباد سے جب وہ پریس کانفرنس چھوٹی سی مختصر سی کی, تو انہوں نے یہی تو بات بتائی کہ تقریباً تمام چیزوں پر ہم نے راہیں ہموار کر لی تھی. صرف ہماری یورینیم پروگرام کے بارے میں جو تھا, جس میں 20 سال کی ان کی ڈیمانڈ تھی, جس کو ابھی طویل مدتی وہ کہہ رہے ہیں, تو ایران یہاں تک شنید تھی کہ ایران راضی ہو گیا تھا کہ 5 سال کر لیں, پھر بعد میں پتہ پڑے کہ 10 سال بھی. محسوس یہی ہوتا ہے کہ یہ پبلک پوسچرنگ ہے, پبلک نیریٹیوز ہے, بات وہی ہے گھوم پھر کے آبنائے ہرمز کی, اور یہ طویل مدتی ایک گارنٹی کی. تو کہہ رہا ہے نا, کل ہی تو کہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ ہمیں گارنٹی مل گئی ہے, ایران گارنٹی دے رہا ہے. تو وہ اپنی قوم کو ایک نیریٹیو بھی بنا رہے ہیں, اور ساتھ میں گھما پھرا کے بات وہی کر رہے ہیں. اور جو میں نے ابتداً بات کی کہ اصل در حقیقت جب پریشر پڑتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ پر اپنے ریپبلکن کا, جو کہ اسرائیلی انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں, اسی لیے تو امریکہ میں آج کل کہا جا رہا ہے کہ کس کی فارن پالیسی ہے یہ, از اٹ اے فارن پالیسی آف اسرائیل اور یونائٹیڈ اسٹیٹس, از دس یونائٹیڈ اسٹیٹس فرسٹ اور دی اسرائیل فرسٹ. تو یہ باتیں اسی لیے کی جا رہی ہیں وہاں. تو جب پریشر پڑتا ہے تو یہ ریوائز کا بات آ جاتی ہے, نئی ڈیمانڈ کی, ڈیمانڈز وہی ہیں, اس میں کوئی فرق پڑا نہیں ہے جو آپ نے اشارہ کیا. اب باقر غالباف صاحب نے جو بیان اس کے برعکس, کیونکہ جو ایران میں بھی جو ہاکس ہیں وہ بیان کچھ حساب سے دیتے ہیں, ٹیٹ فار ٹیٹ کا بیان دیتے ہیں. کویت پہ ابھی حملہ کیا نا, کویت پہ دیکھیں جو ابھی ڈرونز گئے ہیں
کویت میں سائرن بج رہے تھے آج صبح کو، اسی لیے کہ انہوں نے بندر عباس پہ حملہ کیا تھا اور پاسداران نے کہہ دیا تھا کہ ہم اس کا جواب دیں گے. تو یہ ٹٹوا ٹیٹ بھی چل رہا ہے. وائلیشن اگر امریکہ کر رہا ہے تو اس کا جواب بھی دیا جا رہا ہے، تاکہ دونوں کو ممالک اپنی اپنی قوم کو بتائیں کہ وہ اب تک مضبوط ہیں اور وہ اپنے قوم کی، خاص طور پہ ایران، عزت و وقار و تقریم کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، اس لیے وہ بات کر رہے ہیں. اچھا، انہوں نے کہہ دیا ہے، ایران نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ ہم تو اپنے پارلیمنٹ میں ہرمز کو لے کے جا رہے ہیں اور وہاں اس کا فریم ورک ہم فائنل کر لیں گے. اور واضح رہے کہ جب پارلیمنٹ اپروو کر دے گا تو پھر تو نہ پاسداران اس کو چینج کر سکتی ہے نہ کوئی اور اس میں ہوگا. لیکن یہی ڈونلڈ کہ ٹرمپ انہوں تو نے خود ہی وہ چینج کر دیتے ہیں نا. اب اس کا حل کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ ایک طرف وہ جب ڈیل کی بات کرتے ہیں تو ساتھ ہی دوسرے سینٹنس میں وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی بس پھر ہم فوجی آپریشن شروع کر دیں گے. آپ کو لگتا ہے فوجی آپریشن کے چانسز ہیں؟ نہیں، فوجی آپریشن کے چانسز بہت مدھم ہیں، اس لیے کہ فوجی آپریشن اس دفعہ ہوا تو سارے جو بیسز تھوڑے بچ گئے چند، اور کچھ اس میں ہتھیار اوزار بچ گئے ہیں تو وہ بھی میزائلز کے ذریعے تباہ ہو جائیں گے. کیوں پچھلی مرتبہ 13 بیسز تو اس پہ پارشل یا فل اس کو تباہ کیا گیا ہے. اور پھر پچھلی مرتبہ جو میگروگر ایک ہیں پولیٹیکل سائنٹسٹ اور ڈیفنس تجزیہ نگار امریکہ کے، انہوں نے کل ہی اپنی بات کی ہے، کہا ہے کہ جی پچھلی مرتبہ تو جو اگر یہ جنگ چھڑی تھی تو 2 سے 3 سال کے لیے گلف پیچھے چلا گیا تھا، اب کی اگر ہوا تو 10-15 سال کے لیے پیچھے چلے جائے گا. امریکہ کی جو ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ہے وہ 125%، کہاں 35% تھی 70 کی دہائی میں، اب 125% ہو گئی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، اتنی کساد بازی ہو گئی ہے، اتنی پرابلمس آگے بڑھ رہی ہیں پوری دنیا میں کہ دنیا نہ متحمل ہو سکتی، نہ امریکہ متحمل ہو سکتا ہے، نہ ایران متحمل ہو سکتا ہے زیادہ عرصے کے لیے. لہٰذا یہ بات نیچر کے خلاف ہے کہ آبنائے ہرمز اگر بند رہے اور دنیا سکون میں رہے، یہ نیچر کے خلاف ہے. لہٰذا اس کا حل نکلنا ہے اور اس کا حل جلد نکالنا پڑے گا دنیا کو. دیر اگر اس میں ہوئی تو پھر بہت مشکل ہو جائے گی اس معاملے میں. ایران بار بار اس کو، یہ اسرائیل بار بار اس کو اسپائلر کے طور پر کر رہا ہے، لیکن اب امریکہ میں بھی اسرائیلی لابی کے خلاف کافی گفتگو ہونے لگی ہے اور کاؤنٹر پریشر ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ایک امید زیادہ بڑھ رہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ معاملہ حل ہوتا ہوا آگے نظر آ رہا ہے. نیوکلیئر ویپن کی بات بار بار کر رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، وہ ایک دفعہ نہیں، وہ 50 دفعہ وہ کر چکے ہیں اور 50 دفعہ ایران اس کا جواب دے چکا ہے، اور اس میں صرف ٹیکنیکل ٹیم جب بتائے گی کہ اس کا فریم ورک کیا ہوگا. جی تھینک یو سو مچ ڈاکٹر جمیل ہمارے ساتھ تھے. لیٹس سی اب کتنی تیزی سے ڈیل کی طرف بڑھتے ہیں، اینڈ آئی ہوپ کہ کسی نہ کسی طرح یہ معاملہ سیٹل ہو جائے. We all hope and pray. چلیں جی، we'll take a short break and we'll meet you after this break. ویلکم بیک جناب. اور ذرا اب کھیل کے میدان سے بھی خبریں شامل کر لیتے ہیں. اب ہوا کیا کہ اوور دا ویکینڈ ہم نے جو بڑے خوش کن خبریں آپ کو رپورٹ کی اور خوشگوار مناظر دیکھے، ہم نے فائنلی ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا، ہمیں پتہ چلا کہ یار ٹیلنٹ ہے ہمارے پاس اور سنبھال لیں گے یہ بوائز سم واٹ. میں عرفات منہاس کی بات کر رہا ہوں. اب کینگروز کم بیک کریں گے یا شاہین سیریز اپنے نام کرے گا، یہ ایک سوال ہے. پاکستان اور آسٹریلیا کا دوسرا ون ڈے کل لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. لیکن پہلے میچ کے بارے میں ذرا بتا دیں. پہلا میچ راولپنڈی میں کھیلا گیا تھا اور ہم نے دیکھا کہ گرین شرٹس نے، پھر ہم نے دیکھا آل راؤنڈ پرفارمنس دی اور مہمان ٹیم کو انہوں نے 5 وکٹوں سے شکست دے کر سیریز میں برتری حاصل کری. اور خاص بات جیسے کہ آپ نے کہا ڈیبیو کرنے والے عرفات منہاس، ان کو ڈیبیو کیپ بھی دیا گیا کیونکہ ون ڈے کھیل رہے تھے وہ. ان کی یادگار پرفارمنس رہی اور انہوں نے پہلے ہی میچ میں صرف 32 رنز دے کر 5 وکٹیں حاصل کی اور ساتھ ہی ڈیبیو میں 5 شکار کرنے والے وہ پہلے پاکستانی بولر بن گئے. تو انہوں نے یہ اپنا انڈیویجول ریکارڈ بھی بنا بھائی. اور ان کے علاوہ اب بابر اعظم کی بات کرتے ہیں. بابر اعظم نے 69 اوور وکٹ کیپر جو بیٹر تھے، ابھی وکٹ کیپر بیٹر غازی غوری ہیں، انہوں نے 65 رنز بنا کر جیت میں حصہ ڈالا. اور پہلے ون ڈے کے ہیرو عرفات مناس اب یہ کہتے ہیں کہ وہ کسی کا متبادل نہیں بلکہ ٹیم کا مستقل رکن بننا چاہتے ہیں اور ہمیشہ ان کی کوشش ہوگی کہ پرفارم پاکستان کے لیے بہتر سے بہترین کریں. کیا کہا انہوں نے، آپ کو سنواتے ہیں. اچھا دیکھا جاتا تو منہاس بردرز جو ہیں بڑا اچھا پرفارم کر رہے ہیں. عرفات منہاس نے تو سیدھے کہہ ہی دیا
میں کہتی ہوں بہت اچھا کیا. یہ جو ہمارے یہاں سلیکشن اور سلیکٹرز کر رہے ہوتے ہیں نا جی کہ ایک پرفارمنس کے بعد آپ پر جی کچھ ٹیگ لگ جاتے ہیں, بھلے سے آپ کے اندر کتنا ہی ٹیلنٹ ہو تھوڑا ٹائم دینا چاہیے. انہوں نے کہا میں جی فیلر نہیں بننا چاہتا, میں مستقل رکن بننا چاہتا ہوں. تو بات کر لیتے ہیں وکٹ کیپر بیٹسمین پاکستان کے مائناز. ہمارے ساتھ موجود ہیں کامران اکمل. کامران, سب سے پہلے تو جو ون ڈے پرفارمنس رہی پاکستانی ٹیم کی اس پر کیا کہیں گے اگینسٹ آسٹریلیا, اور پھر ہم بات کریں گے عرفات منہاس کی. دیکھیں بڑا زبردست میچ جیتے ہیں پاکستان ٹیم, 1000واں میچ تھا, بڑی اچیومنٹ تھی, جیت کے ساتھ کمپلیٹ کی ہے, اور بڑی خوشی بھی ہوتی ہے کہ پاکستان تیسری ٹیم بنی ہے جس نے 1000 ODI میچز کمپلیٹ کیے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کو, پورے پاکستان کو. اور سب سے زیادہ جو اس جرنی میں رہے ہیں جو پلیئرز اس ون ڈے کیریئر میں, چاہے وہ ایک میچ کھیلا ہو, چاہے وہ سب سے زیادہ پاکستان کی طرف سے کھیلا, ان سب کی بڑی خدمات ہے اس پاکستان کی کرکٹ کو اوپر لے جانے میں. تو یہ ریکارڈ میں آیا تو اچھا سٹارٹ ہوا. سیریز جیت کے ساتھ شروع ہوئی ہے, اور جو نئے لڑکے ہیں انہوں نے اچھا پرفارم کیا. جیسے ابھی آپ بتا رہے تھے انٹرو میں, عرفات منہاس نے بہت ٹاپ کلاس بالنگ کی ہے, ٹاپ کلاس پرفارمنس دی ہے. 5 آؤٹ کرنا ڈیبیو میں اتنا آسان کام نہیں ہوتا, بڑا مشکل ہوتا. پھر غازی گوری نے جیسے بابر کے ساتھ پارٹنرشپ لگائی, ٹھیک ہے تھوڑا سلو ہوئے ہیں, تھوڑا سا مزہ بھی نہیں آ رہا تھا, ایسی کنڈیشن نہیں تھی, ہائی اسکورنگ میچ نہیں تھا, لیکن ٹیم کو اس وقت ضرورت تھی پارٹنرشپ لگانے کی. 200 رنز سے اتنا بڑا ٹارگٹ نہیں تھا, تو وہ بڑی زبردست پارٹنرشپ لگی. بابر بہت ٹیمپرامنٹ کے ساتھ کھیلا, رسپانسبلٹی کے ساتھ کھیلا, 125 رنز کی پارٹنرشپ لگی ہے. تو اچھی وکٹری, اچھا سٹارٹ, اور بہتر اور اچھی کرکٹ کھیل کے اور اچھی کنڈیشن بنا کے ہم جیتے ہیں تو وہ زیادہ ہمارے لیے فائدہ مند ہو. کامل بھائی, ابھی عرفات کا ہم ذکر کر ہی رہے ہیں, تو عرفات کی 5 وکٹوں کا اگر میں اس کا بریک ڈاؤن کر لوں, 5 میں سے 2 بولڈ, 2 LBW اور 1 سٹمپ ان میں شامل ہے. یہ اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ بیٹرز عرفات کی بولنگ کو سمجھ ہی نہیں پائے. یہ عرفات کا کوئی نیا بولنگ سٹائل ہے یا یہ کیا تھا؟ جو بھی تھا بہت زبردست تھا, اور ہم چاہتے ہیں کہ باقی ہمارے بولرز بھی اس چیز کو اڈاپٹ کریں. دیکھیں بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں ایک کنڈیشن کا بڑا میٹر ہوتا ہے. آپ کنڈیشن ایسی تھی اسپنرز کے لیے بڑی سوٹیبل تھی, جس کا فائدہ عرفات منہاس نے پورا اٹھایا. عبران نے جیسے سٹارٹ دیا تو بڑی اچھی اسپنرز نے بالنگ کی ہے, اور ایسی کنڈیشن آئے تو پھر اسپنرز جو بھی ہو وہ 5 آؤٹ ہی کرے گا. اور لکی ہے کہ ڈیبیو میچ میں اس کو ایسی پچ ملی ہے جہاں پہ بریک بھی ہو رہا تھا, بیٹرز کو بالکل سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم نے کیا نام ہے بال بریک ہوگا کہ نہیں ہوگا, تو اسی میں وہ کنفیوز رہے اور اسی میں وہ آؤٹ کر. بالکل. اچھا کامران, دوسرے ینگ ہم کھلاڑی کی بات کریں گے, وکٹ کیپر بیٹر غازی غوری کی. انہوں نے جی وکٹوں کے پیچھے 2 شکار کیے, ساتھ ہی انہوں نے 65 رنز بھی بنائے. تو پوٹینشیل تو ان میں نظر آ رہی ہے, لیکن آپ کی رائے جاننا ضروری ہے, آپ ان کی پرفارمنس کو کیسا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہاں کے لیے تو ٹھیک پرفارمنس, بہت اچھی بیٹنگ کی ہے, اتنا آسان نہیں تھا. ٹھیک ہے اسپنرز وہ کھیلے ہیں, کوئی ایسے بڑا ٹارگٹ نہیں تھا, لیکن ہم لوگ پہلے تو یہ سوچنا ہم نے ایز اے ٹیم مینجمنٹ, ایز اے پلیئر, کپتان, کہ ہم تیاری کس چیز کی کر رہے ہیں. یہ دیکھنا. ہمارا ورلڈ کپ ہے ساؤتھ افریقہ میں, تو وہاں پہ کنڈیشن کیسی ہوگی, یا ہم ورلڈ کپ چلے ابھی بہت دور ہے, ہم نے دیکھنا ہے کہ پاکستان سے باہر نکل کے کیا ہمیں ایسی کنڈیشن ملے گی. اب کرکٹ اتنی فاسٹ ہوگی ہوئی, اتنی ماڈرن ہوگی ہوئی ہے, کنڈیشن ہائی اسکورنگ میچز مل رہے ہیں, ایسی کنڈیشن مل رہی ہے, تو ہم نے اپنی کرکٹ اگر بہتر کرنی ہے تو ہم اور اچھی کنڈیشن بنا کے تھوڑا سا باؤنس, تھوڑا فاسٹ بولرز پہ بھی ریلائی کرنا چاہیے. فاسٹ بولر آسٹریلیا میں جا کے سیریز جتوا سکتے ہیں تو پاکستان میں بھی جتوا سکتے ہیں. ٹھیک ہے وانڈررز جیسی, کیپ ٹاؤن جیسی کنڈیشن پاکستان میں نہیں بن سکتی, لیکن آپ تھوڑی سی بہتر تو بنا سکتے ہیں کہ ان کو تھوڑا سا ایفرٹ کرنی پڑے, لڑکوں کو مینٹلی اسٹرانگ ہو, اسکل وائز اسٹرانگ ہو, پتہ چلے کہ پہلے بیٹنگ کر رہے ہیں تو ہم ماڈرن ڈے میں 300 350 رنز کریں, چیز کر رہے ہیں تو 300 پلس رنز, ہم 300 رنز چیز کریں, تو اس میں ہم لوگوں کی زیادہ اچھی کرکٹ نظر آئے گی, ورلڈ کپ کی تیاری اچھی نظر آئے گی. آپ ایسے کرکٹ کروائیں گے, ایسی کنڈیشن میں کروائیں گے, اس کا فائدہ نہیں ہوگا, نقصان ہوگا. تو مجھے لگ رہا ہے کہ ہم لوگوں کو ان چیزوں پہ سوچنے کی بڑی ضرورت ہے. 6-7 سال سے ہماری کرکٹ کا لیول بڑا نیچے چلا گیا ہوا ہے. ہماری کرکٹ کو وہ بڑا ایزیلی دنیا کی کرکٹ لے رہی ہے, اپنی سی اور ڈی ٹیمیں بھجوا رہی ہیں, اب تو بی بھی نہیں بھجواتے, 8-8 9 پلیئرز نہیں آ رہے ہوتے. تو ہم لوگوں نے ایسی ٹیموں کے خلاف کیوں ڈرنا ہے, ہم لوگوں نے اچھا کرنا ہے, ہم تھوڑی دلیری کے ساتھ کھیلیں. ایسے 4 اسپنرز تو نہیں ہم ساؤتھ افریقہ میں ورلڈ کپ میں کھلائیں گے, وہاں پہ تو ایک اسپیشلسٹ کھیلے گا, دوسرا آل راؤنڈر کھیلے گا. وہاں پہ آپ کو 50 میں سے کوئی 35
37 ओवर फास्ट बॉलरों ने करने हैं, तो वो यहाँ पे 11 ओवर कर रहे हैं फास्ट बॉलर। नया बॉल किसने करना है, ये सारी चीज़ें मुझे कोई नज़र नहीं आई टीम प्लानिंग की कि हम लोग क्या नाम है क्या करने जा रहे हैं, किस चीज़ की तैयारी। अपनी सीवी बेहतर कर रही मैनेजमेंट, प्लेयर्स अपनी सीवी बेहतर कर रहे हैं कि जीत बस रिकॉर्ड में आ रही है, वो अच्छी भी लगती है और जीत खुशी भी होती है, लेकिन वो जीत और अच्छी होती है जो एक टफ क्रिकेट खेल के और अच्छी क्रिकेट खेल के, क्वालिटी क्रिकेट खेल के मिले। बिल्कुल सही फरमाया आपने। जब बाबर आजम का अगर हम बात कर लें, बाबर आजम की, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उनका रिकॉर्ड अच्छा है, 14 इनिंग्स में से उन्होंने 755 रन स्कोर किए हुए हैं। अब पहले मैच में 69 रन स्कोर किए बाबर ने। बाबर से क्या उम्मीदें आपको, क्या आपको लगता है कि बाकी 2 मैचेस में बाबर सेंचुरी स्कोर कर ही लेंगे? देखिए बाबर से उम्मीदें 10-11 साल से खेलता हुआ आ रहा है, करता हुआ आ रहा है माशाल्लाह, और ये भी जो लास्ट इनिंग्स खेली है, जो गाजी गौरी ने भी खेली है, ये कोई आसान नहीं थी, बहुत मुश्किल थी। आप देख लें कि जैसे ही गाजी गौरी आउट हुआ, बाबर आउट हुआ, तो 5 आउट हो गए, जहाँ पे हम 2 विकेटों पे जीत रहे थे। तो अगर ये जल्दी आउट हो जाते तो शायद तो ये 200 रन करने भी बड़े मुश्किल हो जाते हैं हमारे बैटर्स को। तो बाबर ने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, हमेशा उसने हर जगह ही परफॉर्म की है। अगर आप देखें कि इस कंडीशन में हमारा बाबर जैसा प्लेयर इतनी स्ट्रगल कर रहा है, रोक रोक के स्ट्राइक रोटेट कर रहा है, सिंगल कर रहा है, बड़ी हिट नहीं मार पा रहा, तो आप यहाँ से अंदाजा लगा लें कि आपकी जो प्लानिंग है आगे वर्ल्ड कप की, वो सही डायरेक्शन में नजर नहीं आ रही। तो आप प्लेयर्स कितनी मुश्किल में है, तो आप अपने बेस्ट प्लेयरों को अंडर प्रेशर ना करें, उनको और ज्यादा अच्छी फॉर्म में लेके आना, अच्छी पिच बनाएं। ठीक है, वैसी नहीं बनती, लेकिन आप बैटर्स के लिए और बॉलर्स के लिए और स्पिनर्स के लिए थोड़ी उनको एफर्ट लगे परफॉर्मेंस देने में। ऐसी पिचेस पे तो कोई भी स्पिनर्स आउट कर लेगा, लेकिन डेब्यू मैच के लिए इतना आसान नहीं होगा, मुश्किल होगा। उसकी बहुत टॉप क्लास परफॉर्मेंस है डेब्यू पे, लेकिन हम लोग और अच्छी पिच बना सकते हैं, और बाबर हमेशा करता हुआ आ रहा है। एक रिस्पॉन्सिबल बैट्समैन है, वर्ल्ड क्लास है। इस वक्त उसका जितने वो रन करे उतना अच्छा, सेंचुरी है उसने 20 कर दी है, और करेगा। अभी बड़ा कैरियर बाकी है, बड़े मैचेस बाकी है। बिल्कुल। और वैसे अब दूसरा वनडे जो खेला जाएगा कल, आपके ख्याल में कोई तब्दीली की गुंजाइश है, ऐसी टीम को रखना चाहिए? नहीं, मेरे ख्याल से पहले मैच में प्लेइंग 11 में हमने देखा नया बॉल कुछ बेहतर नजर नहीं आया प्लानिंग के साथ, कि हारिस रऊफ से नया बॉल करवाया, हमेशा वो चेंज पे आता है, वहाँ पे आके आउट करके देता है। उसके बाद आप देखें सुफियान टॉप विकेट टेकर है PSL में, शताब नो डाउट 3 साल के बाद आया, इतना इजी नहीं होता, मुश्किल होता है। तो ऐसे प्लेयर्स को अगर आपने रिदम में लाना होता है ना, तो उस वक्त खिलाते हैं जब प्रेशर बिल्कुल टीम पे ना हो, सीरीज जीत जाए, कॉन्फिडेंस देने के लिए, रिदम में लाने के लिए आप तीसरा मैच खिलाते तो ज़्यादा बेहतर होना था सुफियान। और मुझे लगता है कि नसीम शाह को खिलाना पड़ेगा, अगर टीम में रखा है तो नए बॉल के लिए आपको खिलाना पड़ेगा, और उसके बाद हारिस रऊफ को चेंज पे लाना पड़ेगा। फास्ट बॉलर कम से कम अपनी कंडीशन में 30 ओवर तो करें ना। अब 11 ओवर करेंगे तो आप साउथ अफ्रीका जाके अपने फास्ट बॉलर्स को क्या मैसेज दे रहे हैं कि आप अब फास्ट बॉलिंग छोड़ दें, स्पिन बॉलिंग शुरू कर दें। टेस्ट मैचेस में भी यही हो रहा है। हम 8-10 सालों में रडे पे टेस्ट क्रिकेट करवा के दुबई में जीत के फास्ट बॉलर्स खत्म कर दिए। अब वनडे क्रिकेट भी खत्म कर रहे हैं फास्ट बॉलर्स के लिए। वो अच्छी चीज़ नहीं है पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए। इसलिए अपनी क्रिकेट बेहतर करनी है तो हमें टफ क्रिकेट खेलनी पड़ेगी। सही फरमा रहे हैं आप। अच्छा कामरान भाई, नेक्स्ट मैच से आपको कितनी उम्मीदें हैं, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्या एंटिसिपेट कर रहे हैं, आपके ख्याल से क्या होगा अगले मैच में? देखिए, जैसी उनकी टीम है, पाकिस्तान टीम को नेक्स्ट मैच क्या तीनों मैचेस जीतने चाहिए, वाइट वॉश करके भेजना चाहिए। ऐसी टीमों को हम वन साइड मुकाबले हराने चाहिए। हमारी कंडीशन में खेल रहे हैं तो हमें तो इस टाइप की क्रिकेट चाहिए अभी, और अच्छी कंडीशन में, जहाँ वहाँ पे हमारे टीम को पता चले कि हमने 350 चेज करना है, या हमने पहले बैटिंग करनी है तो हम लोग 350 325 करें, क्योंकि वहाँ पे ग्राउंडें ऐसी हैं, क्वालिटी टीमें हैं, क्वालिटी प्लेयर्स हैं। तो आपको इस विजन के साथ, इस प्लानिंग के साथ क्रिकेट खेलनी पड़ेगी, और मुझे लग रहा है वाइट वॉश करनी चाहिए पाकिस्तान टीम। और इस सारे सिनेरियो में हम कैप्टन को तो भूल ही गए। तो कामरान, आपका क्या ख्याल है? उमूमन बड़ी तनकीद हो रही होती है जब मैच हारते हैं, तो इस क्या जीत की वजह से बहुत सारी चीज़ें जो है वो कहते हैं ना अंडर द रग चली जाती हैं? खामियां क्या वही हैं, या फिर आप समझते हैं कि बेहतरी आई है कैप्टनसी में? देखिए, कैप्टनसी हमेशा सीखता रहता है, अभी चलने दे, वर्ल्ड कप अभी बड़ा दूर है, लेकिन कैप्टन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप उसको थोड़ा सा डिसीजन तो लेने थे। मुझे नहीं लगता है कि
چاہے ٹیسٹ میچ ہو چاہے ون ڈے ہو T20 ہو, کیپٹن کوئی ڈیسیژن لے رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ باہر بیٹھے ہوئے زیادہ ڈومینیٹ کر رہے ہیں, تو آپ اس کو ذرا ایک مائنڈ کلیئر کر کے اس کو کیپٹنسی کرنے دیں, زیادہ اچھا. پلینگ 11 کس ٹائپ کی ہونی چاہیے وہ ذرا دیکھنے دیں تو زیادہ اچھا ہے. اور اسٹرانگ ابھی بڑے میچز باقی ہیں, تھوڑی سی بالنگ میں دیکھنا چاہیے. کیپٹن ہمیشہ وائٹ بال کرکٹ میں اس نے اچھا ہی کیا ہے, لیکن مزید اچھا کرے. ورلڈ کپ سے پہلے ٹیم ایک شیپ میں نظر آنی چاہیے. خود کی پرفارمنس 10 اوور خود نہیں کر رہا, آپ دیکھیں, یہ دیکھیں نا کہ کیپٹن ہے, فاسٹ بولر ہے, 10 اوور خود نہیں کر رہا میچ میں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کنڈیشن صحیح نہیں یوز کر رہے. نہیں تو ہی از لائک پاکستان کے پریمیم بالر ہیں, تو اگر وہ 10 اوور نہیں کر رہا ہے تو پھر ہم کس سے ایکسپیکٹیشن کریں کہ کون لیڈ کرے گا پھر؟ دیکھیں وہ 10 اوور سے اس لیے نہیں وہ کر پا رہا کیونکہ آپ ویسی پچ بنی نہیں ہوئی کہ تھوڑا سا بال کیری کرے کیپر پہ, تھوڑا تیز جائے. بہت سلو پچ بنا دی ہے, اسپنرز کے لیے زیادہ کنڈیشن سوٹیبل تھی, اس لیے پورے 10 اوورز نہیں کر سکے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ کیپٹن کو بھی تھوڑا سا آگے آنا چاہیے, اپنی پاور دکھانی چاہیے. جیسے پاسٹ میں ہم انزی بھائی کو دیکھتے تھے, یونس خان کو دیکھتے تھے, شاہد افریدی کو دیکھتے تھے, وہ کہتے تھے نہیں ایسے ہونا ہے, ایسے پلین سائڈ کھیلے گی, یہ پچ بنے گی. تو اس ٹائپ کے کیپٹن بننے کے لیے آپ کو ڈیسیژن لینے پڑتے ہیں, سامنے آنا پڑتا ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اس وقت پچھلے جو 15 کے بعد جتنے کیپٹن آئے ہیں نا, وہ صرف اپنا وہ 11 میں آتے ہیں, اندر دیکھتے ہیں, اپنی جگہ دیکھتے ہیں, ٹیم کا نہیں سوچتے, کنڈیشن کا نہیں سوچتے, پاکستان کی کرکٹ کس طرف جا رہی ہے, پلیئرز بنانے ہیں, اس طرف نہیں ہے. صرف اپنا دیکھ رہے ہیں کہ میں بس سیٹل ہو رہا ہوں کرنے. جب تک ٹیم کا نہیں سوچیں گے, پورے کنٹری کا نہیں سوچیں گے, اتنی دیر چیزیں بہتر نہیں ہوں گی. تھوڑی لارجر اپروچ رکھنی پڑے گی. بہت شکریہ. کامران اکمل ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جناب اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے میچ میں ہم وائٹ واش کر پاتے ہیں یا نہیں. انشاءاللہ کر لیں گے, لیکن یہ ہے کہ کچھ ہماری جو چھوٹی بہت اچھی بہت بڑی بھی چیزیں نہیں ہیں جنہیں نہیں کیا, جیسے کنڈیشنز کی بات کی, اچھی وکٹ ہم اچھی پچ بنا سکتے ہیں, تو بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. اور کیپٹن جو ہے اس کا رول تو لیڈ کرنا ہوتا ہے, کیپٹن کو سارے فیصلے خود کرنے چاہیے. پتہ نہیں ہمارے بورڈ کو یہ بات کب سمجھ آئے گی. موونگ فارورڈ جناب, اب آپ کو ایک ذرا اپڈیٹ دے دیتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کی تعطیلات کے دوران خیبر پختونخوا کے سیاحتی مقامات پر سیاحوں کا غیر معمولی رش دیکھنے میں آیا ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی طویل تعطیلات تھی نا یہ, تو جن لوگوں کو ملی ہے چھٹیاں. آپ اگر وہ ان مقامات کی بات کریں اس وقت, آپ مجھ سے پوچھیں مجھے وہ مقامات کتنے یاد آ رہے ہیں. I can feel you, I can totally relate to you. We can relate. وادی کاغان اس بار بھی سیاحوں کی پہلی پسند بنی رہی, اور ہم نے دیکھا کہ جہاں صرف 3 دنوں میں وادی کاغان میں 27 سے 29 مئی کے دوران 1,28,862 سے زائد سیاحوں نے وادی کا رخ کیا, جن میں سے 32 غیر ملکی سیاح بھی شامل تھے. اور خیبر پختونخوا کلچر اینڈ ٹورزم اتھارٹی کے مطابق یہ تعداد صوبے بھر میں سب سے زیادہ رہی ہے. تو اچھا یہ تو ویسے ہے کہ نا اسلام آباد میں خیر جب میں رہتا تھا تو وہاں پر ایک بڑا پیٹرن تھا کہ کیونکہ مری بہت قریب ہوتا تھا تو مری جا کیا کہ سب لوگ ذرا بور ہو گئے تھے, تو بس جب بھی لانگ ویکنڈ آیا ناران کاغان چلے. ناران کاغان دیکھنے کا ویسے ناران کاغان ہے بھی بہت خوبصورت. کاغان ویلی کی اگر ہم بات کریں, ناران کی سیلف بات کریں تو ناران میں تو رش بھی بہت ہوتا ہے. پوچھیں کتنا یاد آ رہا ہے ناران اور کاغان, کیا بتائیں. لیکن ویسے میں حیران ہوں کہ بھائی ماشاءاللہ سے آپ لوگوں کے پاس بڑا ٹائم ہے, کیونکہ یہ والی عید جو ہوتی ہے بہت مصروف عید ہوتی ہے, اور پوری فیملی کے لیے بڑی مصروف ہوتی ہے, چاہے مرد ہو گھر کے یا خواتین ہو, سب کام میں بزی ہوتے ہیں. یہ کون لوگ ہیں جو عید پر نکل گئے, اور دیکھیں لاکھوں کی تعداد میں گئے ہیں ماشاءاللہ, بڑی اچھی بات ہے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ ہم اپنا جو کلچر ہے, جو ہمارا جو لوکل ٹورزم ہے, ہم اس کو سپورٹ کریں, اس کو اس سے فروغ بھی ملتا ہے اس چیز سے. اب لیکن آپ نے خیال پلیز یہ رکھنا ہوتا ہے کہ جب بھی جائیں ایسے ہل اسٹیشنس کے اوپر, وہاں کچرا, گندگی, پلاسٹک کی بوٹلز, پلاسٹک بیگز نہ پھینکیں. اپنا ویسٹ پلیز اپنے ساتھ یا تو واپس لے کے آئیں, اس کو پراپرلی ڈمپ کیا کریں. سنی نہ لے لوگ ہماری. ویسے جو وادی کاغان ہے, وہاں کے ٹھنڈے موسم, دلکش مناظر, برف پوش پہاڑ, گلیشیئر, جھیلیں, آبشار, شفاف پانی, ٹھنڈی ہوائیں جو ہے نا بہت مس کر رہی ہوں میں, بہت زیادہ مس کر رہی ہوں. اصل میں کراچی میں گرمی بہت ہے نا, تو ہم سب کی یہی سچویشن ہے. گرمی کا بس نہ ہی پوچھیں, تو بس نہ ہی مجھ سے کہیں. شکر کریں بجلی آ رہی ہے, ورنہ کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ الیکٹرک بجلی نے بڑی گرمی بھی کی بھی ہے بائی دا وے. چلیں موونگ فارورڈ جناب, اب ذرا عید قربان کی کیونکہ ہم بات کر ہی رہے ہیں, اور ہم نے آپ کو بڑی اچھی خوشگوار خبریں دے دیں.
دل تو ہمارا بھی جاتا ہے کہ صبح صبح آپ کو ڈپریسنگ خبریں دیں, لیکن اب کیا کریں کہ اوور دا ویکینڈ کچھ ایسی چیزیں رپورٹ بھی ہوئی. عید قربان پر سخت گرمی اور زیادہ گوشت کھانے کی وجہ سے اسپتالوں میں مریضوں کا رش دیکھنے میں آیا. جبکہ ہم نے عید شو پر ڈاکٹر بھی بلائے, حکیم بھی بلائے, آپ لوگوں کو تاکید بھی کرتے رہے, لیکن عید کے دنوں سے لے کر اب تک بڑی تعداد میں لوگ مختلف امراض لے کر ہاسپٹل پہنچے ہیں. اچھا, سندھ کے سرکاری اور جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جی زیادہ گوشت, کم پانی اور جو ان بیلنس ڈائٹ ہے نا, اس سے جی لوگوں کو پیٹ کی بہت شکایت ہو گئی. چلیں جی مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. ہمارے نمائندے انور خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. انور, بتائیے گا کتنے مریضوں کی کیا تعداد تھی اور کس کس بیماری میں, کس کس مرض میں مبتلا ہو کر آئے تھے اسپتال؟ جی دیکھیں, عید کے ایام میں 3 دنوں, عید جو 3 ایام تھے ان 3 دنوں کے دوران لوگ گوشت کھا رہے تھے کہ جیسے یہ پہلی اور آخری مرتبہ گوشت کھا رہے ہیں. متعدد مرتبہ تاکید کی گئی تھی ماہرین صحت کی جانب سے کہ احتیاط کریں, تاہم احتیاط پہ عمل درآمد نہیں کیا گیا. آپ بات کر رہے ہیں عید کے 3 ایام کی, بلکہ عید کے 3 ایام کے بعد اب جو 2 دن گزرے ہیں اس میں بھی بدستور, قے, اسہال اور بدہضمی کے کیسز مختلف سرکاری اسپتالوں کے اندر رپورٹ ہو چکے ہیں. اگر ہم بات کریں گے جناح اسپتال کراچی کی عید کے 3 ایام اور اس کے بعد آنے والی تعطیلات کی بات کی جائے گی تو کم از کم 350 سے زائد مریض جو ہیں وہ ایمرجنسی کے اندر رپورٹ ہوئے, جو کہ بدہضمی, قے, الٹی اور اسہال کے ساتھ آئے تھے. اسی طرح سول اسپتال کراچی کی بات کی جائے گی تو وہاں پہ کم و بیش 200 سے 250 افراد کو یہاں پہ لایا گیا. عباسی شہید اسپتال کے اندر کم و بیش صورتحال 80 سے 90 کے درمیان رہی. اور اگر بات کریں گے کراچی کے بڑے نجی پرائیویٹ اسپتالوں کی تو وہاں بھی صورتحال 100 سے 200 کے درمیان رہی. تو مجموعی طور پر یہ تعداد اگر ہم کاؤنٹ کریں گے تو یہ تعداد تجاوز کر جاتی ہے 2000 سے زائد کی تمام سرکاری و نجی اسپتالوں کو ملانے کے ساتھ ساتھ. ماہرین صحت یہ بتاتے ہیں کہ بڑی تعداد کے اندر وہ افراد آئے تھے جو الٹی اور قے کے ساتھ جو ہے وہ رپورٹ ہو رہے تھے. ان کی جب ہسٹری سامنے آئی ہے تو انہوں نے تواتر کے ساتھ گوشت کا استعمال کیا, قربانی کی فوراً بعد بھی کلیجی کا استعمال, پھر دوپہر کے اندر گوشت کا استعمال اور پھر رات گئے باربیکیو کا استعمال. تو تسلسل کے ساتھ یہ چیزیں استعمال کریں گے, متوازن غذا کو استعمال نہیں کریں گے تو صورتحال انتہائی گمبھیر ہو جاتی ہے اور معدے کے اوپر سے غلط اثرات پڑتے ہیں. ماہرین صحت نے شہریوں کو یہ مشورہ دیا کہ وہ سبزیوں کا استعمال, سلاد کا استعمال, دہی کا استعمال اور اس کے بعد گرین ٹی کا استعمال بھی یقینی بنایا جائے. تاہم کسی بھی صورتحال کے باوجود شہریوں کی بڑی تعداد نے تمام کے تمام جو اصول ہوتے ہیں, جو کہ متوازن غذا کے طریقہ کار ہوتے ہیں, اس کو مکمل طور پر نظر انداز کیا. اور اب بھی اس وقت شہر کے متعدد سرکاری و نجی اسپتالوں کے اندر ایسے افراد زیر علاج ہیں جو گوشت کھانے کی وجہ سے اسپتالوں میں آئے تھے. تاہم اب بھی دوسرے ساتھ ساتھ کراچی کے اندر جو گندگی کی جو صورتحال ہے وہ بھی اس کے اندر پلس کر لیں تو صورتحال اور زیادہ گمبھیر ہو جاتی ہے. جی تو یہ آپ نے ہمیں پوری اوور آل سچویشن بتائی. تھینک یو سو مچ. انور خان ہمیں بتا رہے تھے. تو بہرحال جی ویسے بھی گرمی ہے, چاہے عید کا سیزن کی بات ایک الگ ہے, لیکن گرمی میں کھانا جو ہے نا اگر باہر رکھا ہو تو جلدی خراب ہو جاتا ہے. اور جس طرح لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے نا تو فریج میں بھی کھانا ایک تو کم بنائیں, اتنا ہی بنائیں جتنا کھانا ہے اور اپنا پیٹ سمجھ کے کھائیں. ہم ایک چھوٹی سی بریک پہ حاضر ہوں گے, بریک کے بعد اسٹے ود اس. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. جناب امید کرتے ہیں آپ کے دن کا آغاز بہت خوش آئند ہوا ہوگا اور میں اور صدف آگے پھر سے آپ کے سویرے کو باخبر بنانے کے لیے. تو کچھ خبریں ہیں جو کہ اب ہم ذرا آپ ساری عید کے خبروں سے ہٹ کے آپ کو ذرا کچھ سیریس باتوں کی طرف آ جاتے ہیں. اب خبر یہ ہے کہ جناب ہل پارک کی زمین کے معاملے نے ایک نیا محاذ کھولا ہوا ہے. کراچی کی سیاست میں کچھ ہلچل نظر آ رہی ہے. جماعت اسلامی, پیپلز پارٹی اور MQM آپس میں جو تند و تیز طنز ہے نا وہ جاری ہیں, ایک دوسرے کے خلاف بیانات کا سلسلہ بھی جاری ہے. اب MQM کے رہنما فاروق ستار یہ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹر لینڈ نے کس قانون کے تحت ہل پارک میں پلاٹ کی NOC دی. KMC کے افسران قبضہ مافیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور جو PECHS ایڈمنسٹریٹر نے تباہی مچائی ہوئی ہے وہ بھی سب کے سامنے. اچھا, جماعت اسلامی کے جو اپوزیشن لیڈر PCHS کے قانونی مشیر ہیں یہ بھی کہا گیا, اور جماعت اسلامی بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ملی ہوئی ہے. تو اس بار یہ نیا انکشاف کیا ہے ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے. جماعت اسلامی تو کچھ اور ہی کہتی. چلے سن لیتے ہیں ہم وہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ پہاڑی 15 دن میں کٹی ہیں. اب مختلف افراد ہیں جنہوں نے انفرادی طور پر یہ پلاٹ خریدے. ہائی کورٹ کے فیصلے کے برخلاف PECHS سوسائٹی کے کرتا دھرتاؤں نے اس کی NOC کیسے دی. ڈائریکٹر پارکس اور ڈائریکٹر لینڈ انہوں نے NOC دی کہ ہمارا تعلق ہی نہیں ان پہاڑیوں سے. یہ خبر بھیجی مرتضی وہاب نے کہ ہم نے کام رکوا دیا. کام کو رکوانا نہیں ہے, جنہوں نے کام کی اجازت دی ان کے خلاف بھی تو کارروائی کرو.
یہ مقدمہ نیب میں جانا چاہیے. ڈائریکٹر لینڈ اور ڈائریکٹر پارکس کو اندر ہونا چاہیے. یہ ٹاؤن جماعت اسلامی کا ہے. جماعت اسلامی کیوں خاموش ہے؟ جو اپوزیشن لیڈر ہے KMC میں وہ PECHS سوسائٹی کے قانونی مشیر ہیں. یہ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کا گٹھ جوڑ ہے. اچھا KMC نے کیا کیا ہے جی؟ ہل پارک کی زمین کے لیے NOC جاری کرنے کی تردید کر دی ہے. مطلب وہ مان ہی نہیں رہے ہیں. لیٹر کو جعلی قرار دیا ہے اور کہا ہے جی ہل پارک کی اراضی کی پر جو جاری تعمیراتی سرگرمیاں ہیں وہ فوری طور پر اس کی تحقیقات کا حکم. یعنی پتہ ہی نہیں ہے تو پھر NOC دی کس نے؟ کون جو ہے وہاں پر تعمیراتی سرگرمیاں کرا. اچھا ڈائریکٹر لینڈ KMC نے SSP ایسٹ اور SHO فیروز آباد کو قانونی کارروائی کے لیے خط بھی لکھ دیا ہے. اب کس کے خلاف خط لکھا ہے یہ بھی نہیں معلوم. نامعلوم لوگ ہیں شاید. میئر کراچی مرتضی آپ کہتے ہیں کہ ہل پارک کی 1 انچ زمین کسی کو الاٹ نہیں کی اور ہل پارک کے اعتراض زمینوں کی الاٹمنٹ KMC سے اس کا لینا دینا ہی نہیں ہے. کیا بات ہے. تو پھر یہ بہت سی چیزیں بہت سے سوالات ہیں جو ہم نے بھی جاننے اور معلوم کرنے بات کر لیں گے اسی حوالے سے. اچھا مرتضی وہاب صاحب نے کیا کہا کیا فرمایا بیرسٹر مرتضی وہاب صاحب نے ذرا آپ کو اس کو سن لیں. یہ پارک KMC کی پراپرٹی تھی, KMC کی پراپرٹی ہے, KMC کی پراپرٹی رہے گی. ہل پارک کی زمین پر KMC نے 1 انچ زمین کسی کو آکشن یا الاٹ کی تھی, کی ہے, نہ کرے گی. مختلف سوسائٹیز کی زمین ہے یہاں پر. ان زمینوں کی جو الاٹمنٹ ہے یا ملکیت کا KMC سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. امبر علی بھائی صاحبان شہری کی انہوں نے مجھے کمپلین کی تھی. میں نے اپنی ٹیم بھیجی. جو کام وہاں پر ہو رہا تھا اس کو رکوا دیا گیا. زمین کی پیمائش کرائیں. اگر یہ کام ہل پارک کے ایریے میں ہو رہا ہے تو توڑوا دیا جائے اور اگر نہیں ہو رہا سوسائٹی کا معاملہ ہے تو سوسائٹی کا کام ہے, سوسائٹی جانے, ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اب سعدیہ جاوید صاحبہ سندھ حکومت کی ترجمان ہمارے ساتھ ہیں اور مرتضی وہاب صاحب جو کہ میئر کراچی ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی سے ہیں, سعدیہ صاحبہ بھی پیپلز پارٹی سے ہیں. جب مرتضی وہاب صاحب نے کہہ دیا کہ جی اس ہل پارک کی 1 انچ بھی زمین کسی کو الاٹ نہیں کی اور تحقیقات کی جا رہی ہیں, تو میں سعدیہ آپ سے بس یہ پوچھنا چاہتی ہوں, یہ آفیشیل موقف ہے ہل پارک کے حوالے سے, کون ہیں یہ لوگ جن کو نہ NOC ملا نہ کسی سے اجازت ملی پھر بھی تعمیراتی سرگرمیاں شروع کر دی اور حکومت کو بھی پتہ نہیں ہے؟ ذرا موقف بتا دیں سندھ حکومت کا. تھینک یو ویری مچ. گڈ مارننگ آپ دونوں کو. اچھا مرتضی وہاب صاحب نے تو اس کو بڑے واضح انداز میں کہا ہے کہ دیکھیں کراچی کے جتنے پارکس ہل پارک سمیت وہ KMC کی پراپرٹی ہیں اور اس میں کسی تعمیرات کی اجازت KMC نے نہیں دی. انہوں نے اپنی کل پریس کانفرنس میں یہ بھی بات کلیئر کی کہ ایک شہری خاتون نے ان کو فون کیا, انہوں نے تو نام بھی ان کا لیا, شہری خاتون نے فون کیا, انہوں نے بتایا کہ تعمیرات ہو رہی ہے, میں نے ٹیم بھیجی, وہاں کام ہو رہا تھا اور وہ میں نے فوری طور پر کام رکوایا. جو NOC ہے ظاہر سی بات ہے عید کی چھٹیاں تھیں, عید کے دنوں میں ہی یہ کام ہوا. اچھا اب جو الزام لگایا گیا ہے فاروق ستار صاحب کی طرف سے, فاروق ستار صاحب کو پھر یہ بھی پتا ہوگا کہ PCHS سوسائٹی فیڈرل سوسائٹی ہے, یہ فیڈرل گورنمنٹ کے ماتحت زمین ہے. وہاں کے ٹاؤن چیئرمین جو ہیں جماعت اسلامی کے سیف الدین صاحب ہی ہیں. تو بات یہ ہے کہ مرتضیٰ نے بالکل, میئر صاحب نے بالکل واضح یہ کلیئر کیا ہے. صدف اس شہر کی تو زمینوں پہ قبضہ ہوتے ہم نے دیکھا. ایک منٹ نہیں میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہ رہی ہوں. جب مرتضی وہاب صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہل پارک کی زمین KMC کی ہے, 1 انچ بھی الاٹ نہیں کیا, تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی وہ سارا ایریا جو ہے وہ KMC کے انڈر آتا ہے. آپ بات کر رہی ہیں PCHS کا کہ جناب وہ جی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ وفاق کے انڈر ہے, تو یہ ہل پارک جو ہے پھر کس کے انڈر ہے؟ ہل پارک KMC کی پراپرٹی ہے. اس کا افتتاح پاکستان پیپلز پارٹی کے چیف منسٹر نے کیا ہے. میں ہل پارک کی زمین کی بات نہیں کر رہی ہوں. کل انہوں نے یہ بات واضح کی ہے کہ اگر ہل پارک کی زمین پہ کنسٹرکشن ہے, نپائی ہم کریں گے. اگر ہل پارک کی زمین پہ کنسٹرکشن ہے تو جس نے وہ جعلی NOC جاری کی ہے اس کے خلاف ایکشن ہوگا. اور اگر وہ جو سوسائٹی ہے PCHS جو فیڈرل رجسٹرڈ سوسائٹی ہے, اگر اس میں
में हुआ है तो जाहिर सी बात है फिर सोसाइटी जिम्मेदार होगी उस इलीगल कंस्ट्रक्शन की, केएमसी जिम्मेदार नहीं होगी। ये मुर्तुजा ने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात क्लियर की है। देखिए शहर पे कब्जा होते मैंने और आपने देखा है, कब्जे से तो जान छुड़ाई है हमने। लेकिन वो सादिया फारूक सत्तार साहब तो ये कह रहे हैं कि केएमसी के अफसरान कब्जा माफिया के साथ मिले हुए हैं। दूसरी बात वो ये भी कहते हैं कि जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी भी साथ में मिली हुई है। इस पे आप क्या कहेंगी? अच्छा देखिए बात ये है कि केएमसी में मुर्तुजा वहाब ने आके कोई भर्ती नहीं की। पहली दफा कराची में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जियाला मेयर केएमसी के दफ्तर में बैठा है। उससे पहले इस शहर के जो पिछले मेयर्स रहे हैं, नाजिम रहे हैं, वो या एमक्यूएम के थे या जमात इस्लामी के थे। भर्तियां भी बेपनाह आपके जमाने में हुई। ये वही अफसर है, मुर्तुजा अपने घर से ये अफसर नहीं लेके आया। अगर ये अफसर करप्ट है, लैंड माफिया से मिले हुए हैं, चोर हैं, तो आपने कार्रवाई क्यों नहीं की थी? मुर्तुजा तो 4 साल से बैठा है। आपका तो अच्छा बिल्कुल हम तो कर नहीं। सादिया एक चीज बताएं, ये जो हिल पार्क की जमीन है ये मामला नया नहीं है, माजी में भी हमने देखा ऐसा होता रहा है। 2020 की गालिबन बात है, अदालत ने भी जमीन वागुजार कराने का हुक्म दिया था। तो आखिर ये मसला बार बार क्यों सामने आता है? देखिए जाहिर सी बात है, ये मैं बिल्कुल नहीं कहूंगी कि इलीगल लोग कोशिश करते हैं। देखे ना इतना बड़ा नस्ला टावर खड़ा हो गया था, वसीम अख्तर साहब मेयर थे ना इस शहर के, फिर लोगों का कितना नुकसान हुआ याद है ना। अलादीन पार्क बना दिया गया था लोगों का, मैंने तो नहीं बनाया था अलादीन पार्क, या मुर्तुजा वहाब ने तो नहीं बनाया था अलादीन पार्क पे अब क्या बना हुआ है बाय द वे? नहीं अब तो उसको मॉडल पार्क ही बनाया जा रहा है। नहीं वहाँ तो सालों हो गए जब से उसे डिमोलिश किया है, वहाँ पे सिर्फ कचरा पड़ा है। तो हम नहीं, वो बिल्कुल आपकी बात सही है। मेयर कोशिश कर रहा है कि उसको पार्क बनाया जाए, उसको मॉडल पार्क बनाया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर है वहाँ। और कब कुछ बनेगा? मैं तो ये पूछ रही हूँ। हाँ वो उस पे वो काम कर रहे हैं, जाहिर सी बात है। नजर नहीं आया वैसे काम जो नहीं काम देखें, बात ये है कि इस शहर के तो पार्कों पे कब्जा था, सेक्टर के दफ्तर होते थे, जब तो आप लोग शो करके सवाल नहीं उठाते थे। कल उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने पूछना था, किसी ने प्रेस हमारे इशू पे सवाल उठाते हैं, यही तो बुरा लगता है कि हम सवाल ही क्यों उठा रहे हैं। मुझे अभी भी सवाल ये है, ये जो तामीरात है ना सादिया, ये ओवरनाइट नहीं होती हैं, रातों रात नहीं हो जाती हैं। इसके लिए प्रॉपर खुदाई हुई होगी, सामान सबसे पहले आया गया होगा, किसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया होगा, लेबर आई होगी, तो वहाँ पर कोई मॉनिटरिंग सिस्टम नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है। और किस हद तक काम हुआ? सदफ देखिए कल मेयर साहब ने भी ये बात की है कि ये जब खातून ने शिकायत की, उस खातून ने भी इस बात की वजाहत की है कि जब ईद की छुट्टियां हुई, देखिए फ्राइडे से पाकिस्तान में ईद की छुट्टियां शुरू हो गई थी। ईद की छुट्टियां हुई हैं, ईद से पहले से नहीं चल रहा ये मामला? नहीं ईद की छुट्टियों में ये कल उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेयर ने बताया ईद से पहले ये मामला बिल्कुल नहीं चल रहा, ईद की छुट्टियों में ये काम हुआ है और जिस पे कल इतना हंगामा मचा। अब जाहिर अगर वो खातून इन्फॉर्म नहीं करती तो आप लोगों को तो पता भी नहीं चलना था। नहीं ऐसा नहीं ऐसी बात नहीं है, खुद ही आपने कन्फेस किया। छुट्टियों के नहीं देखें ऐसी बात नहीं, पता तो हमें चल जाता क्योंकि ईद की छुट्टियां खत्म होती। हिल पार्क के एडमिनिस्ट्रेटर, हिल पार्क के जिम्मेदार जब वहां पहुंचते और वो जो है वो देखते तो ईद की छुट्टी में ही नहीं, वो सादिया शायद आप इस चीज से अपडेटेड नहीं है। मुर्तजा वहाब साहब ने भी कल ये कहा है कि ईद से पहले जो है उन्होंने वो काम रुकवाया है। जानना मैं आपसे चाह रहा हूँ, आप ये कह रही है ना कि बार बार कि ईद पे ये इशू हुआ है, ईद से पहले ये इशू हुआ था। कल मुर्तजा वहाब साहब ने भी बात कन्फेस की है। जानना मैं आपसे चाह रहा हूं कि अब जो मुर्तजा वहाब साहब कह रहे हैं कि इंच नापी जाएगी और बिल्कुल जो है वो किसी तरह की गैर कानूनी तौर पर वो इंच की एक भी जो है वो हिल पार्क की नहीं दी जाएगी किसी को, तो फिर अभी तक बाउंड्री वॉल क्यों नहीं है हिल पार्क की? उसके अतराफ बाउंड्री वॉल में एक बहुत बड़ा इशू है, इंतहाई यहाँ में बाउंड्री वॉल, तो बाउंड्री वॉल क्यों नहीं बनाते? जी हिल पार्क देखिए, वैसे तो दुनिया में जो पार्क्स हैं
बड़े बड़े उसमें बाउंड्रीज नहीं होती, लेकिन हाँ बिल्कुल आपकी बात सही है, क्योंकि हिल पार्क की जमीन पर बार बार कब्जे की कोशिश की जाती है, लड़ाई झगड़े होते हैं, फिर पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती है। बिल्कुल उसके इर्द गिर्द दीवार होनी चाहिए ताकि केएमसी को पता हो कि ये मेरा लैंड है, और पीसीएचएस सोसाइटी वाले जो सोसाइटी के जिम्मेदार हैं उनको पता हो कि ये हमारी जमीन है। आपकी इस बात से मैं बिल्कुल इनकार नहीं कर रही हूँ कि हिल पार्क के इर्द गिर्द जो है वो दीवार उठानी चाहिए, जो उसकी जो पिछले हिस्से हैं वहां कब्जे की अक्सर और बेशतर कोशिश होती है, जिसको नाकाम बनाते हैं। मासूमाना मुझे तौजीह दी है कि रातों रात जी ईद की छुट्टियां थी, बहरहाल ईद की छुट्टियां नहीं थी, मुर्तज़ा वहाब साहब ऑन रिकॉर्ड है, लेकिन मैं ये पूछना चाह रही हूँ राइट नाउ एज वी स्पीक इस वक्त क्या स्टेटस है? अब काम रुक गया है, अब या वहाँ पर जो ब्लॉक्स पड़े हैं, सीमेंट पड़े हैं, वो उठवा देंगे आप लोग या वो वहीं पर रखे रहेंगे? नहीं जी, अब उसका स्टेटस ये है, जाहिर सी बात है, कल उन्होंने मुर्तज़ा वहाब साहब ने बिल्कुल कहा है कि जो अफसरान आप लोग कह रहे हैं ना, केएमसी के फारूक सत्तार साहब ने भी फरमाया कि केएमसी के करप्ट अफसरान जो आपके दौर की भर्तियां हैं, तो वो जो करप्ट अफसरान अगर कोई इन्वॉल्व है तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। जो वहाँ नुकसान पहुंचाया गया है, जाहिर सी बात है, तो पहाड़ को नुकसान ही हुआ होगा ना हिल पार्क की, उसके नीचे वो कोशिश कर रहे थे, वहाँ उसको बराबर किया जाएगा। वहाँ से सारी चीजें, मलबा या जो भी वहाँ ईंटें, सीमेंट, बजरी पड़ी है, उसको भी आज ही केएमसी उठवाएगी। आज ही और हमारी कोशिश होगी, कहानी करवा रही है सादिया कि आज वहाँ से बजरी सीमेंट वगैरह उठ जाएगा। आज सब उठेगा। जाहिर सी बात है, क्या नाम है, अमले को लगाया जाएगा और वो सारा उस इलाके को क्लियर करेगा, और इस बात को कोशिश करके जल्द अज जल्द क्लियर किया जाएगा कि अगर वो हिल पार्क की प्रॉपर्टी है तो वो उसमें आइंदा ये काम ना हो सके, और अगर वो पीसीएचएस की है तो जरूर पीसीएचएस के जो नुमाइंदे हैं, लीगल एड हैं, उनको बुलाइए, उनसे पूछिए कि ये कैसे हो रहा था। अगर वो इलीगल, वो भी तो इलीगली कंस्ट्रक्शन हो रही है ना, अगर आप लोग उनका इंतजार करेंगे, लेकिन सामान। अच्छा, मुझे एक बात बता दें कि वो जो आपने थोड़ी देर पहले कहा कि अलादीन पार्क भी बना दिया था गैर कानूनी तौर पे, डिमोलिश हुए से आई थिंक 4 साल हो गए डिमोलिश हुए उसी हफ्ते ज्यादा। तो वहाँ पे पता है आपको बोर्ड लगा है बागे कराची, मैं वहाँ से रोज गुजरती हूँ, मैं आपको पिक्चर भेजूंगी और टैग करूंगी मुर्तज़ा वहाब साहब को भी। वहाँ पे बजरी, सीमेंट, वो टूटा हुआ मलबा अभी तक वहीं पर पड़ा है जो डिमोलिश हुआ था। वहाँ पे कोई काम नहीं हो रहा है, इन 4-5 सालों में तो मैंने होते हुए नहीं देखा। बिल्कुल, अलादीन पार्क हमने तो बनाया नहीं था, चले बिल्कुल सही है, हमारी जिम्मेदारी है तो वो तो बना ले। एक मिनट सदफ, ऐसा लगता है कि ARY हमें कटहरे में तो खड़ा कर देता, लेकिन जवाब सुनने के लिए तैयार नहीं होती। आप बता दें। बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है कि अलादीन पार्क जो है वो टूटा, उसको डिमोलिश किया गया सुप्रीम कोर्ट के उस पे। बिल्कुल ठीक है कि उसमें काम नहीं, ये वो जो है कब टूटा था बस ये बता दें, मेरी मालूमात में इजाफा करें। मुझे नहीं पता, मुझे तारीख याद नहीं है, लेकिन मुझे याद है कि वो एक चीफ जस्टिस आए थे जिनके हुक्म पर कराची में जो है वो नस्ला टावर जो मेरे दौरे हुकूमत में नहीं बना था, अलादीन का पार्क जो मेरे दौरे हुकूमत में कब्जा करके नहीं बनाया गया था, या मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब नहीं था। एहतिसाब सबका होना चाहिए, सवाल तो सब करने। उन्होंने तो आपका काम आसान कर दिया ना, गैर कानूनी तामीरात गिरा दी, तो अब जो असल कानूनी तामीरात होनी है, मेयर आपका है, हुकूमत आपकी है, वसाइल आपके हैं, बना दें पार्क लोगों के लिए। इसलिए देखें, वहाँ पार्क की कंस्ट्रक्शन का काम बिल्कुल सही है कि वो शुरू होना चाहिए, पार्क बनना चाहिए, लेकिन क्योंकि K4 की ऑक्यूमेंटेशन की वहां से लाइन क्रॉस करनी है, जिसका काम बहुत तेजी से जारी है, इसलिए पार्क के काम में ताखीर है। मैं इस बात से इनकारी नहीं कर रही, बिल्कुल ताखीर है, लेकिन जो कराची में मॉडल पार्क बच्चों के लिए बना के दिए गए, उसको ज़िबा खाना बनाया गया, वहाँ इज्तिमाई कुर्बानियां की गई। उन टाउन चेयरमैन से सवाल करना चाहिए कि इतने पैसे लगा के पार्क बनाए, अब उन पार्कों को आपने ज़िबा खाना में वैसे कोई स्लॉटर हाउस है डेडिकेटेड गवर्नमेंट की तरफ से बनाए हुए?
देखिए हमारे यहाँ बिल्कुल कुछ सरकारी स्लॉटर्स हाउस हैं सदफ, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं जो इतनी जिम्मेदार शहरी हूँ, लेकिन अगर मुझसे भी कोई कहे, क्योंकि हमारे यहाँ वो रिवाज नहीं है, हमारे यहाँ वो कॉन्सेप्ट नहीं, दुनिया में कॉन्सेप्ट है कि स्लॉटर हाउस जानवर जाते हैं, वहीं कुर्बानी होती है, वहां से बनकर आते हैं, लेकिन हम और आप, मुझे आपका नहीं, लेकिन मैं अपनी बात करूं, आपका काम आसान हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बिल्कुल आपकी बात सही है, लेकिन हमारे यहाँ रिवाज नहीं है, हमारी सोसाइटी नहीं। What's wrong in this रिवाज? नहीं, हमारे यहाँ तो सादिया एटीएम का रिवाज भी नहीं था। देखिए सायम, जिस सोसाइटी में मैं रहती हूँ ना, हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट है कि जी कुर्बानी होनी है, घर में होनी है, घर में कसाई आएगा, घर में जानवर कटेगा, ये हमारी सोसाइटी। अच्छा सादिया, वैसे हमारी सोसाइटी में तो एक और चीज भी थी कि सीट बेल्ट के बगैर आपने गाड़ी चलानी है, हेलमेट के बगैर आपने बाइक चलानी है। जब स्क्रूटनाइज किया गया, जब मॉनिटरिंग की गई, ई चालान आए, कैमरे लगे, तो सबने फिर ओबे भी किया। कौन चाहेगा कि हमारी गली मोहल्ले में बदबू फैले? तो स्लॉटर हाउसेस की अगर फैसिलिटी होगी तो हम सब उसको अवेल करेंगे। नहीं, बिल्कुल स्लॉटर हाउसेस होने चाहिए, हर इलाके में होने चाहिए। मेरा अपना मानना ये है कि जो नई कंस्ट्रक्शन होती है, नई बिल्डिंग्स बनती हैं, उन फ्लैटों में, क्योंकि जाहिर सी बात है वहीं इज्तिमाई कुर्बानी का प्रॉब्लम होता है ना, जब उन फ्लैटों में जगह नहीं होती, तो उनको नक्शे में पास कराना चाहिए कि जी स्लॉटर हाउसेस बनाए जाए कुर्बानी के लिए, स्पेशली आम लोगों ने करने, बिल्डर्स ने करने, तो गवर्नमेंट ने क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड? नहीं, गवर्नमेंट, दिस इज योर रिस्पांसिबिलिटी, कहीं तो आप लोग रिस्पांसिबिलिटी लें अपनी। नहीं, हमारी रिस्पांसिबिलिटी है, स्लॉटर हाउस बनने चाहिए। गवर्नमेंट तो चले, गवर्नमेंट कराची शहर में जो बनाएगी, लेकिन जितनी बड़ी कराची की आबादी है सदफ, उतने शायद मैं नहीं समझती कि गवर्नमेंट जो है उतने सारे स्लॉटर हाउस। सादिया, आपको कहना चाहिए था कि हम बनाएंगे स्लॉटर हाउस, ये तो बना रहे हैं या बनने चाहिए, ये तो पब्लिक कहती है। हम कह सकते हैं ना कि मतलब आम आवाम में शामिल, हम कह सकते हैं कि बनने चाहिए, आप तो कहें कि हम बनाएंगे। नहीं जी, तो मैं कह रही हूँ कि गवर्नमेंट तो स्लॉटर हाउसेस बना देंगे, लेकिन लोगों को भी अवेयरनेस देने की जरूरत है। भाई ई चालान में लोग भारी चालान दे रहे हैं ना, तो इसी तरह एनफोर्समेंट करा दें। आप और साइम कितने लोग आते थे, ई चालान के खिलाफ कोर्ट भी गए, कितना शोर पड़ा था। We never did that। ये तो आपने इल्जाम लगा दिया हम पे। नहीं, मैंने आप पे इल्जाम नहीं लगाया, मैंने कहा लोग सादिया, ये आप तो गलत इन्फॉर्मेशन पहुंचाई है किसी ने। हम तो बड़ा इंडोर्स कर रहे थे। मेरे पास तो कराची में गाड़ी भी नहीं है, मैंने किस चालान पे जाना है? साइम, मैंने ये नहीं कहा कि आप ई चालान के खिलाफ, मैंने कहा लोग, जमात इस्लामी का केस पेंडिंग है ई चालान के खिलाफ कोर्ट में कि जुर्माने कम किए जाएं। लोगों को, मैं असेंबली में उस मौजूद मेंबर का नाम नहीं लेना चाहती जिसने कहा है कि रिलैक्स किया जाए, कि हमें सीट बेल्ट नहीं लगानी। मैं उस मौजूद मेंबर का सादिया, देखिए ऐसे नाक़िद तो होते ही रहते हैं, लेकिन जब हुकूमत अच्छा काम करती है तो पब्लिक भी सपोर्ट करते हैं और लोग भी कानून को सपोर्ट करते हैं। सॉलिड वेस्ट ने शहर में अच्छा काम किया, उसकी तारीफ करनी चाहिए। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट ने शहर में अच्छा काम किया। जमात इस्लामी के अपने टाउन चेयरमैन की मेरे पास वीडियो मौजूद है जिन्होंने अप्रिशिएट किया, लेकिन जब हाफिज साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने कहा तो भाई उनके बॉस तो मुर्तजा साहब है ना, वो पूछे सारे टाउन चेयरमैन से कि क्या मसला है। अच्छा जी, हमें ये बता दें, ये हिल पार्क वाला मामला, कल तक हम अगर अपना रिपोर्टर भेजते हैं, नुमाइंदा भेजते हैं, तो वहाँ पर सारा सामान गायब होगा, सब साफ होगा, कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही होगी। जी, कंस्ट्रक्शन तो वहाँ ऑलरेडी रुकी हुई है, कंस्ट्रक्शन तो वहाँ हो ही नहीं रही है। जाहिर सी बात है कि जो वहाँ सामान, तामीराती सामान पहुंचाया गया, उसको रिमूव करा दिया जाएगा। और जो एनओसी है, वो मेयर साहब ने कल ही बताया है कि वो केएमसी ने कोई एनओसी जारी नहीं की है, वो जाली है।
उसके बाद बाकी आप कल बिल्कुल अपना रिपोर्टर भेजिएगा और ठीक जगह है। को चेक करवाइए। Lovely. Thank you very much सादिया for taking out time for our program. Good morning to you once again. अच्छा, मैं जब कराची शिफ्ट हुआ था ना तो वो मैंने बड़ा सुना था कि अलादीन पार्क है। हाँ। तो मैं बड़ा खुश हुआ, मैंने कहा चल बड़ा ज़बरदस्त अलादीन पार्क बना हुआ है लाहौर में, बड़ी धूम थी। मैं जनाब गया अलादीन पार्क तो वहाँ पे पार्क तो नहीं था, बहरहाल खंडर था और वहाँ पर कूड़ा करकट था और ये बजरी सीमेंट। उस पे पता है आपको बोर्ड लगा है बागे कराची, तो जब कोई आता है दूसरे शहर से तो मैं बड़ी शर्मिंदा होती हूँ बिकॉज बीइंग अ कराचीआइट मुझे बड़ा दुख होता है। वहाँ पर मैंने देखा है किस तरह बच्चे बुजुर्ग खवातीन वहाँ पे झूले थे, वहाँ पे बड़ी अच्छी अच्छी राइड्स थी, बड़ा मतलब फुली इंटरटेनमेंट था और बहुत बड़ा एरिया था। लेकिन ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर उसको डिमोलिश किया गया, बट उसका रिप्लेसमेंट होना चाहिए और आई थिंक ये बहुत टाइम गुजर गया है, मैं उसे उसी कंडीशन में देख रही हूँ। हत्ता कि वो मलबा जो गिराया गया था ना डिमोलिश करके, वो भी नहीं उठाया गया है। अब ये कह रहे हैं जी K4, लेकिन सफाई तो की जा सकती है, उस सफाई से तो किसी ने नहीं रोका, लेकिन क्या कह सकते हैं। चलें जनाब, ये तो अब हम डेली देखते हैं कि ये तो ब्लेम गेम का एक सिलसिला है। जमात इस्लामी पीपल्स पार्टी जमात इस्लामी MQM, एक पिंग पोंग बॉल है और अवाम जो है वो इस पिंग पोंग के गेम के अंदर पिस रहे हैं। एक मुद्दा उठाते हैं तो वो कहते हैं फलाना जगह दूसरा मुद्दा खुला हुआ है। तो ये एक सिलसिला है और ये चलता जा रहा है। बात सारी फिर आ जाती है इन्फोर्समेंट के ऊपर। जब हुकूमत इन्फोर्समेंट को यकीनी बनाएगी तो फिर हर शहरी, हर शख्स वो लॉ जो है वो उसको फॉलो करेगा और अगर फैसिलिटीज़ देंगे तो शहरी फैसिलिटीज़ को अवेल भी करेंगे। हम तो कहते हैं कि स्लॉटर हाउसेस हो तो हम वहाँ पर अपने घर के बार बार मिसाल ईचलान की दे रहे होते हैं साइम, तो हम क्यों वो मिसाल दे रहे हैं? इसलिए दे रहा हूँ कि वहाँ पे ईचलान पे आप इन्फोर्समेंट करवाई, लोगों ने भरे 10-10 हज़ार के चलान और अभी भी लोग सीट बेल्ट के साथ फिरते हैं और स्पीड की रफ्तार को यकीनी बनाते हुए 4 फैसल पर गाड़ी चला रहे हैं। तो ये जनाब सिलसिला था और मूविंग फॉरवर्ड हमारे पास एक और पिंकी से मुताल्लिक कुछ अपडेट्स आई हैं आपके पास हैं साइम, तो मुझे बताइएगा। बिल्कुल जनाब, मेरे पास आ रही हैं कुछ यहाँ अच्छा, पर पिंकी केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हो रही है, बड़े अहम इंकशाफात भी हो रहे हैं। पिंकी के साथ साथ बल्कि वो जो गुड्डी चांडियो थी उसके ऊपर भी बड़े जनाब इंकशाफात हो रहे हैं। तो पिंकी ने तो एक दफ़ा से हिला के रख दिया कराची पुलिस के हाथों से कोकेन डीलर अनमोल उर्फी पिंकी की गिरफ्तारी। अनमोल उर्फ पिंकी जेल में मौजूद है लेकिन कोकेन फरोशी का धंधा बदस्तूर जारी है। क्वीन मैडम पिंकी नाम की क्वीन की डबिया कैसे और कहां से निकली, कैसे कानून नाफिज करने वाले इदारों की आंख में धूल झोंकी जा रही है। कोकेन फरोख्त करने वाले अनासिर ने सप्लाई का तरीकाकार बदल दिया है। अच्छा, ये जो डीलर है जो इसकी सारी सप्लाई को डील करता है, उसकी गुफ्तगू सामने आई है, वो हम आपको जरा सुनवाते हैं कि क्या इंकशाफ हो रहा है उसमें। आपको ये बैंक अकाउंट नंबर साइन किया, इस बैंक अकाउंट में आप ट्रांसफर करते हैं। और ये सबसे सिंपल ये अकाउंट भी है, आप एप्लीकेशन में लिखेंगे ना वन जिप अकाउंट, वन जिप सामने शो हो जाएगा एप्लीकेशन में, ठीक है। वन जिप पे जाएंगे, ये नंबर ऐड करेंगे, सामने अकाउंट का नेम आ जाएगा। उसी राइडर का नंबर है, लड़के के पास से आपका पार्सल लेके निकल गया, उसको ना एग्जैक्ट लोकेशन है ना करंट व्हाट्सएप नंबर है, इस पर सेंड करते हैं लोकेशन, लड़के के पास से पार्सल लेके निकल गया, ठीक है। फिर राइडर आपको बहुत सारी चिप्स वगैरह के पैकेट देगा, उसके अंदर जो है ना ये वाला पैकेट जो है इस पैकेट के अंदर है, ठीक है सामान, ओके। मतलब कि मेरे आई एम आउट ऑफ वर्ड्स के पैकेट में आप सोचिए सदफ के नेटवर्क कितना मुतहारिक है और कितना वसी नेटवर्क है और कितना सिस्टमैटिक नेटवर्क है कि पहले जहां पर मेडिकल की दवाइयों के अंदर डब्बों में आ रहे थे, आई ड्रॉप्स में, ईयर ड्रॉप्स में, अब पापड़ की थैलियों में कोकेन सप्लाई हो रहा है। नज़ीर शाह नुमाइंदा खसूसी हमारे साथ मौजूद है, डे 1 से हमें अपडेट भी कर रहे हैं रिगार्डिंग पिंकी केस। नज़ीर, ये तो पिंकी जेल में है और बाहर नेटवर्क चल रहा है, कोकेन फरोशी चल रही है, नॉर्मली चल रही है। देखें, पिंकी अनमोल उर्फ पिंकी ने जो दावा किया था वो सच होता नजर आ रहा है कि मेरा काम नहीं होगा। 12 तारीख को पिंकी को कराची पुलिस ने गिरफ्तार किया था, बहुत बड़ी एक तारीखी कामयाबी थी और पिंकी की गिरफ्तारी के बाद बहुत बड़े बड़े इंकशाफात सामने आए, नाम भी सामने आया है। 22 तारीख को पिंकी को जुडिशल कस्टडी कर दिया गया और मुमकिन तौर पर आज उसकी अदालत में या तो ऑनलाइन तरीके से या फिर उसको किसी और तरीके से पेश करने का भी मामला सामने आ जाए, लेकिन अभी तक ये वाज़ेह नहीं हो सका कि उसको जुडिशल अदालत में पेश किया जाएगा, सिटी कोर्ट में पेश किया जाएगा, या फिर जो जेल अदालत की जानिब से एक इस्तदा की गई है कि उसको ऑनलाइन इसकी पेशी की मंजूरी दी जाए। तो जो पिंकी का अब जो हम एक सामने ये बड़ी ख़बर लेकर आए जिसके अंदर हमने ये देखा कि
बच्चों के जो पापड़, कानून नाफिज करने वाले इदारों की आंखों में धूल झोंकने के लिए राइडर्स के ज़रिए सप्लाई का नेटवर्क तो वैसे ही जारी है, लेकिन उनकी आंखों में धूल झोंकने के लिए अब तरीक़ाकार ऐसा इस्तेमाल किया गया है जिसे देखकर हम खुद हैरत ज़दा रह गए कि बच्चों के पापड़ में भी वो थैली पैक करने के बाद उस डिबिया को रखा जा सकता है, जो एक ऐसा जहर है जिसने कई जानें ली हैं, जो इतना तेज़ी से जहर को फैलाया जा रहा है कि कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में बड़ी तादाद एलीट क्लास की इसके अंदर मुब्तला हो चुकी है और साल पुलिस इस पिंकी नेटवर्क के पीछे फर्ज करें खुदा न खास्ता खाकम बदहानी ये अगर मिस डिलीवरी हो जाए और ये चिप्स का पैकेट किसी बच्चे के हाथ में लग जाए और वो इसको खोल के इस कोकेन को मसाला समझ के या कुछ पाउडर समझ के वो खा ले, अल्लाह ना करे कोई बहुत बड़ा हादसा भी हो सकता है। देखें सायम, कोई भी वो शख्स जो कोकेन या मंशात इस्तेमाल करने वाला ना हो, अगर वो किसी ऐसे बॉक्स को सूंघ भी ले तो काफ़ी देर तक तो उसकी तबीयत नासाज रहती है और वो अनकॉन्शियस कंडीशन में चला जाता है। यहाँ पर हमने ये देखा कि ये ARY न्यूज़ अपने प्लेटफॉर्म से एक ऐसी खबर ये सामने लेकर आया जिसके अंदर हमने ये भी दिखाया कि राइडर कौन है, उसके हाथ में शॉपर पकड़ा हुआ है जिसके अंदर चिप्स की बहुत सारी थैलियाँ हैं। वो अपने कस्टमर को बता भी रहा है कि आपके पास बहुत सारी पापड़ की थैलियाँ आएंगी, चिप्स की थैलियाँ आएंगी, उनको आप खोलेंगे तो उसमें से एक होगा। और वो उसको फ़ोन के अंदर नहीं बता रहा, लेकिन वो उस पैकेट की तस्वीर भेज रहा है जिसपे हबीबी लिखा हुआ है और वो कह रहा है कि जब आप इसको खोलोगे इसके अंदर मौजूद होगा। और वाकई जब वो खोला गया तो उसके अंदर पिंकी, डॉन, क्वीन और जो तमाम नाम थे और वही डिबिया जो डे फर्स्ट हमने बाखबर सवेरा में सुबह ब्रेक किया था, वही डिबिया इस चिप्स की थैली से निकलती हमें नज़र आई। तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है कि एक जो कोकेन लॉर्ड है, ड्रग लॉर्ड है, जो इस वक्त जेल के अंदर बंद है, जेल कस्टडी में मौजूद है और उसका नेटवर्क बाहर से अगर इसी तरीके से ऑपरेट हो रहा है तो मैं समझता हूँ कि फिर पिंकी को पकड़ने का कोई बहुत बड़ा फायदा सामने नहीं आ सकेगा। नज़ीर पहले ही वो बता गई थी कौन मेरा काम आगे बढ़ाएगा, तो उन तक क्यों नहीं हाथ डाला जा रहा? देखिए सदफ, सबसे पहले तो ये पता लगाने की ज़रूरत है कि इसके जानशीन एक है या जानशीन कई हैं। क्या पता हम इस जानशीन तक पहुँचे तो अगले एक और जानशीन तैयार बैठा हुआ हो। यकीनी तौर पर जब इसके मुख्तलिफ मुल्क के शहरों में, सूबों में जब इसका नेटवर्क चल रहा है तो लाहौर का इसका मेन जो सप्लायर है वो अलग होगा, इस्लामाबाद का अलग होगा, कराची के कितने होंगे। राइडर्स का बाकायदा हमने एक नेटवर्क बताया था कि किस तरह ये राइडर्स के ज़रिए भेजते हैं। आज हमने वो राइडर को लाकर ये चिप्स के पैकेट देते हुए भी देख लिया। एक और तरीक़ाकार भी सामने आया है कि ये फ़ोन करते हैं और ATM जो पिन लोकेशन बताते हैं कि इस ATM में राइडर आता है और ATM में वो फेंक के चला जाता है। इसी तरह कोकेन वो किसी भी चीज़ में होती है, फिर कुछ देर बाद कस्टमर वहाँ जाते हैं, वहाँ से वो उठा कर ले आते हैं ATM इस्तेमाल करने के बहाने। तो तरीक़ाकार उन्होंने बहुत नज़ीर आप हमें अपडेट कर रहे थे, थैंक यू वेरी मच। आधे से ज़्यादा तरीके तो नज़ीर नहीं बता दिए हमें, मतलब आधे से ज़्यादा काम तो ARY ने करके ऑलरेडी दे दिया आपको, नेटवर्क भी सारा बेनकाब कर दिया, तरीके भी समझा दिए। पुलिस के ऊपर सवालिया निशान है, लॉ एनफोर्समेंट अथॉरिटीज पर सवालिया निशान है कि वो क्या भी कैमरास लगे होते हैं तो हर जगह से आपको एविडेंस मिल सकता है, लोगों की निशानदेही हो सकती है, मगर कार्रवाई हो बड़े पैमाने पर तो फिर नज़र भी आए। अच्छा जी, आगे मूविंग फॉरवर्ड आगे बढ़ते हैं। और आपको पता है जून का महीना गर्मी तो लाता ही है लेकिन बजट भी लेकर आता है, तो वफाकी बजट जो है वो इसी महीने पेश किया जाएगा और आइंदा माली साल का जो बजट है उस हवाले से मुख्तलिफ खबरें आना शुरू हो गई। लेकिन हम आपको ज़रा ऑथेंटिक किस्म की खबर इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हम कंफर्म करके आप तक पहुंचाते हैं। दरामदी अशिया पर जो रेगुलेटरी ड्यूटी है, एडिशनल ड्यूटी जो है कस्टम ड्यूटी, वो कम करने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। इंपोर्टेड गाड़ियों पर भी ड्यूटी कम किए जाने का इम्कान है। साथ ही एक्सपोर्ट इंडस्ट्री पर जो खाम माल पर आए टैरिफ में कमी थी वो भी उसमें कमी का इम्कान है। वज़ीर आज़म की हिदायत पर बजट में एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के लिए सैकड़ों शोबों में फिर खाम माल सस्ता होने का इम्कान। अच्छा, ये इंपोर्टेड गाड़ियों पे ड्यूटी कम करने की तजवीज़ तो है ये, लेकिन मैं द अदर डे आई वाज रीडिंग न्यूज़ एंड वो रिपोर्ट ये कर रहे थे बेसिकली हम कि जो
हाइब्रिड गाड़ियां उन पे जो टैक्स है वो बढ़ाया जा रहा है 8% किया जा रहा है, और साथ ही जो सोलर पैनल है उस पर 19% करने की यही तो हमने कंफर्म करना है। ये ज़राए से खबर थी, ये बड़ी एक दिल खराश एक खबर है, क्योंकि देखिए ग्रीन रेवोल्यूशन आवाम जो है वो इंडिविजुअली अपने खुदकार तरीके से वो बर्पा कर रहे हैं, और अगर ये इस तरह के इकदामात होंगे तो वो तो डिस्करेज करने वाली बात है। साथ ही जी जो दरामदी खाम माल पर भी टैक्सेस, ज़रिया आलात, मशीनरी हो गई, फिर जो पुर्जे हैं उन पर भी इंपोर्ट कम हो सकती है। लेकिन वही बात जो साइम कह रहे हैं, इलेक्ट्रिक गाड़ियों का या बाइक का जो प्लांट लगाने की मशीनरी आलात हैं उनमें इजाफी कस्टम ड्यूटी में कमी की जा सकती है, तो लेकिन जो दरामद करेंगे उनकी ड्यूटी में आई थिंक इजाफा होगा। अब हम बात करेंगे इस हवाले से माहिर मौशियात डॉक्टर आबिद सुलेरी साहब मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच आबिद साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। आइंदा माली साल का बजट 5 जून को पेश किया जाएगा, क्या इस साल बजट में कोई बेहतरी का इम्कान है? किन चीज़ों पर IMF से बात की गई है, किन चीज़ों पर IMF को मना किया गया है, कौन सी बातें IMF की मानी गई हैं? कुछ तरह हमें इंसाइट्स दीजिएगा। जी शुक्रिया साइम। बजट अच्छा या बुरा नहीं होता, बजट तो आपके मारूजी हालात पे की रिफ्लेक्शन होता है कि आपकी जेब में क्या है और आपकी ख्वाहिशात क्या क्या हैं, और उसमें से किस ख्वाहिश को आप प्रायोरिटी देना चाह रहे हैं, कहाँ पे आप जो है अपनी स्पेंडिंग कम करेंगे, और कौन से आप तरीके इस्तेमाल करेंगे जिससे आप अपनी आमदनी जो है वो बढ़ा सकें। अब पाकिस्तान की मिसाल अगर आप लेते हैं पिछले 30-40 सालों की, तो इसमें जब IMF प्रोग्राम में होते हैं तो IMF के साथ एक नेगोशिएशन का सिलसिला चलता है। वहाँ पे 2 चीज़ें जो हैं वो तय पा जाती हैं। एक होता है कि आने वाले साल में जो हमारा है जिसको फिस्कल डेफिसिट कहते हैं, इक्तिसादी खसारा हमारा कितना रहेगा, यानी आमदनी और अखराजात में जो अदम तवाज़ुन है उसको कहाँ तक कंटेन करना है। और दूसरा होता है कि हम अपने पास डॉलर्स कितने रख रहे होंगे, नेट इंटरनेशनल रिजर्व, और फिर वहाँ से जो है वो रिवर्स इंजीनियरिंग शुरू हो जाती है। उसी हिसाब से बाकी का बजट जो है वो बन जाता है। इस दफ़ा जो एक मेजर इसमें स्पैनर आ गया है वो है मिडिल ईस्ट की सिचुएशन। अनप्रडिक्टेबिलिटी इसमें ज़्यादा आ गई है, क्योंकि वो जो एनर्जी की कीमतें हैं वो इतनी अनप्रडिक्टेबल हैं। एक स्टेटमेंट आती है प्रेसिडेंट ट्रंप की, तेल की कीमत गिर जाती है, चंद घंटे बाद दूसरी स्टेटमेंट देते हैं, तेल की कीमत जो है वो बढ़ जाती है, और उसका असर डायरेक्टली जो है वो पाकिस्तान जैसे ममालिक पे, यहाँ पे कि एनर्जी से इन्फ्लेशन क्रिएट होती है, वहाँ पे पड़ रहा होता है। अब ये सारी तमीद मैं इसलिए बांध रहा हूँ कि जो इस साल का बजट है उसमें IMF प्रोग्राम और उसमें पाकिस्तान की कमिटमेंट तो अपनी जगह शामिल है ही है, लेकिन एक जो हम इन्फ्लेशन जो है वो देख रहे होंगे वो एनर्जी की वजह से भी होगी, और उसकी वजह से शायद ये वाला जो बजट है इसके जो इम्पैक्ट है पहले ही आपने बॉम्ब गिरा दिया आबिद साहब, ये कह के मारूजी हालात, फिर आपने ईरान अमेरिका सिचुएशन का हवाला दे दिया, और हमें पता है जिस तरीके से पेट्रोल प्राइस फ्लक्चुएट हो रहे हैं। तो मुझे ये ज़रा बता दें अब आवाम पर बोझ कितना पड़ने वाला है, क्योंकि हुकूमत तो कमा लेती है, हुकूमत तो आवाम से जी पैसे बढ़ा के निकलवा लेगी, टैक्सेस बढ़ा के निकलवा लेगी। सुनने में आ रहा है 220 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाए जाने का इम्कान है, तो फिर ये बोझ भी उस तबके पर डाला जाएगा जो ऑलरेडी टैक्स पे कर रहा है। अगर तो ये टैक्सेस जो है ये आपके डायरेक्ट टैक्सेस हैं, तो फिर तो इसकी जो जितना कमा रहा है उसकी जेब से निकलेगा, या जो आपके सेक्टर जो अभी तक टैक्स नेट पे नहीं आ सके वहाँ पे अगर लगाया जाएगा तो कोई इतना इम्पैक्ट नहीं आएगा। लेकिन अगर ये इनडायरेक्ट टैक्सेस बन जाते हैं, रिग्रेसिव टैक्सेस बन जाते हैं, तो फिर जाहिर है कि आवाम की जेब से ही निकलेगा। आप अभी ईवी की बात कर रहे थे, ईवी पे मेरी इत्तला के मुताबिक हुकूमत अभी तक रेजिस्ट कर रही है। ये ईवी का मसला नहीं है, ये मसला ये है कि IMF का कहना है कि एक उसूल है कि आप GST जो है जनरल सेल्स टैक्स वो तमाम जो कंज्यूमेबल है उस पर यकसा रखते हैं। तो आप ये नहीं कर सकते कि कुछ सेक्टर्स को आप एग्जम्पशन दे दें, बाकी सेक्टर से आप ले रहे हैं। IMF टैक्स नेट बढ़ाने की भी बात करती है, उस पे तो हुकूमत इतनी पाबंदी से अमल करती नजर नहीं आती। उस पे भी मुझे लग रहा है कि इस दफ़ा कुछ सेक्टर्स जो हैं वो आएंगे, जैसे रिटेल सेक्टर पे फिक्स टैक्स की बात जो है वो हो रही है कि आप उनको फिक्स टैक्स रजीम में शुरू में ले आएँ। इसी तरीके से जो सूबे हैं उनको कहा जा रहा है एग्रीकल्चर टैक्स के बारे में, वो उसके बारे में बहुत पुरुमीद नहीं हूँ, क्योंकि एग्रीकल्चर टैक्सेशन के लिए जो एग्रीकल्चर सेक्टर की डॉक्यूमेंटेशन है वो बहुत ज़रूरी है, और अगर आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की डॉक्यूमेंटेशन अभी तक नहीं करवा पाए तो
कैसे आप कहेंगे कि इस फॉर्म पे प्रॉफिट क्या हुआ, उसने कितने की खाद डाली, कितना बीज डाला, क्या ज़मीन उसने काश्त की थी कि नहीं की थी, तो थोड़ा सा वहाँ पे मसला आ जाएगा। तनख्वाहदार तबके के लिए हुकूमत कोशिश कर रही है मेरी इतलात के मुताबिक कि वो जो कुछ सैलरी ब्रैकेट्स हैं शुरू वाले, उनको कुछ रिलीफ जो है वो प्रोवाइड किया जा सके। कम से कम वो जो 50,000 रुपया महीने से ऊपर जब आपकी तनख्वाह जाती है तो एक टैक्स लगना शुरू हो जाता था, उसको हुकूमत थोड़ा सा वहाँ पे रिलीफ देने की कोशिश कर रही है। कोई 2 लाख रुपया महीना तक की जो सैलरी है मेरी इतलात के मुताबिक वहाँ पे हुकूमत की कोशिश है कि कुछ रिलीफ जो है वो प्रोवाइड किया जा सके। साहब, इनिशियली मैंने आपसे ये जो IMF की तजावीज़ एक्सेप्ट या डिक्लाइन करने वाला सवाल था वो मैंने इस तनाजुर में आपसे पूछा था कि आला हुकूमती ज़राए अब ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म ने जो सेल्स टैक्स है उसमें 1% इजाफे की तजवीज़ मुस्तरद कर दिया। IMF की तरफ से दबाव था कि जो सेल्स टैक्स है उसको, उसकी जो शरह है वो 18% से बढ़ाई जाए। वज़ीर आज़म ने कहा है कि वो 18% ही रहेगी। तो ये क्या, इसके ऊपर क्या एलैबोरेट करेंगे तो आप? देखिए, उससे उसका मतलब फिर सिंपल ये है कि जो आपको 400-450 अरब रुपए उससे आपने इकट्ठे करने हैं, वो आप अब किसी और मद से इकट्ठे कर रहे होंगे, टैक्स नेट को बढ़ा के इकट्ठे कर रहे होंगे। IMF के साथ हुकूमत की ये तजवीज़ भी है कि जो कुछ टैक्सेस हैं 0.3% ऑफ GDP वफाकी हुकूमत बढ़ाए और 0.3% ऑफ GDP सूबाई हुकूमत बढ़ाए। वफाकी हुकूमत में जो है वो टैक्स रिफॉर्म की बात की गई है कि मॉनिटरिंग बेहतर करे, FPR, वो टैक्स ऑडिट जो है वो बेहतर करे, टैक्स नेट को वसी करे। इसी तरह से सूबों को भी यही कहा गया है। लेकिन इसके साथ जो हम दूसरी तरफ बात करते हैं, देखिए असल तो है कि आपका फिस्कल डेफिसिट टारगेट पूरा रहे तो आपको अपने कुछ अखराजात जो है उन पर भी कटौती करना होगी। बहुत से ऐसे नॉन प्रोडक्टिव अखराजात हैं जो कि वफाकी हुकूमत कर रही होती है, जो वफाक के मैंडेट में नहीं है, वो सूबों को उसका बोझ जो है वो उठाने की तरफ आना चाहिए। डेवलपमेंट स्कीम्स के बारे में अभी जो कमिटमेंट है वो ये है कि नई स्कीम्स के लिए जो है उसमें कम एलोकेशन रखी जाए PSDP में, और तकरीबन 90% जो उसमें एलोकेशन है वो पिछली स्कीम्स को मुकम्मल करने में लगाई जाए, जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी अगर ऐसा होता है। तो जब हम एक घर का बजट मुतवाज़न करने की बात करते हैं तो उसमें यही नहीं होता कि आप अपनी आमदनी बढ़ाते चले जाएं, यानी टैक्सेस। उसका ये भी होता है कि आप अपने अखराजात जहाँ पे कंट्रोल हो सकते हैं, जो ज़रूरी है वहाँ पे तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन जहाँ पे कंट्रोल हो सकते हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश करें ताकि आप जो है चादर देख के पाँव फैलाएं। और यही मिसाल मुल्कों पे आती है। सैलरी क्लास को कोई रिलीफ मिल रहा है या मजीद टैक्स आयद हो रहे हैं? मेरा ख्याल है, जैसा कि मैंने आपको कहा, कि जो शुरू वाली ब्रैकेट्स हैं सैलरी की, वहाँ पे हुकूमत कोशिश कर रही है कुछ रिलीफ देने की, कुछ जो मिनिमम सैलरी का थ्रेशोल्ड है उसको बढ़ाने की। और ये 50 से 1 लाख वाले की बात कर रहे हैं आप? मेरा ख्याल है कि कुछ इसी तरह का, अभी मेरे पास एग्जैक्ट नंबर तो ज़ाहिर है फाइनल हो रहे हैं, लेकिन हुकूमत की कोशिश है कि जो शुरू वाले हैं 50,000 वाले, लाख रुपए वाले, इवन 2 लाख रुपए तक, उनको किसी किस्म का जो है वो रिलीफ प्रोवाइड किया जा सके। और पेट्रोलियम लेवी के हवाले से खबर है, ज़ाहिर इस साल इस चीज़ ने आवाम की कमर तोड़ दी। खुद साख्ता हमने देखा, गवर्नमेंट ज़्यादा पैसे ले रही थी, फिर जब इस तरफ तवज्जो दिलाई गई तो फिर ज़रा इस हवाले से नज़रसानी की गई। अगले साल क्या ये हदफ बढ़ाए जाने का इम्कान है, क्योंकि आवाम पर इसके बड़े बुरे असरात होंगे? यहाँ पे ये बजट जो है वो ईरान की सिचुएशन से डायरेक्टली वो कर जाता है, ओवरलैप कर जाता है। क्योंकि अगर तो आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम हो तो आपको पेट्रोलियम लेवी जो है उसका पता भी नहीं चलता है, लेकिन अगर आलमी मंडी में तेल की कीमतें भी ज़्यादा हो और उसके ऊपर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी भी आती है तो वो इन्फ्लेशनरी होती है। और ये एक अनप्रडिक्टेबल सिचुएशन है, नहीं पता कि ऊँट किस करवट बैठेगा मिडल ईस्ट का। लेकिन ज़ाहिर जो लग रहा है वो यही है कि जो इस वक्त हुकूमत हर हफ्ते कीमतों में रद्दोबदल इसीलिए कर रही है क्योंकि जितनी तेज़ी के साथ आलमी मंडी में तेल की कीमतें चेंज होती हैं वही हुकूमत इम्पैक्ट को पास ऑन करना चाह रही है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि आलमी मंडी की जो तेल की कीमतें हैं सिर्फ वो ब्रेंट क्रूड की प्राइसेस ही नहीं, बल्कि उसमें इंश्योरेंस कास्ट भी है, उसमें फ्रेट चार्जेस भी हैं। तकरीबन 50% हमारी इंपोर्ट जो है वो क्रूड नहीं बल्कि रिफाइंड प्रोडक्ट हैं जो कि कहीं महंगी हैं, उनकी कीमत भी पास ऑन होती है। तो जो पेट्रोल पंप पे हम रेट देते हैं वो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी प्लस और बहुत सी कॉस्ट उसमें शामिल हैं जो कि पेट्रोल पर लीटर उसकी कीमत का तयन करती हैं और उसको जहन में हमें रखना होगा। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी इसलिए बढ़ाई जा रही होती है
कि ये वो पूल है जो कि सूबों को नहीं देना पड़ता, ये वफाक की आमदनी होती है। इस वक्त NFC की बात भी हो रही है, इस वक्त हमारे पास काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट भी मौजूद है। वहाँ पे इस डिस्कशन को ज़्यादा बेहतर तरीके से किया जा सकता है कि वफाक जो है उसको कैसे उसका जो खसारा है फिस्कल डेफिसिट उसको कम किया जाए, और सूबे उसमें अपना रोल जो है वो कैसे प्ले कर सकते हैं ताकि सारा जो नज़ला है वो सार्फिन पे पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की शक्ल में ही ना निकले। बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच आबिद सुलैरी साहब, आपने प्रोग्राम के लिए निकाला। और जो सारा बोझ है वो आता भी सैलरीड क्लास तबके के ऊपर है, और जो टैक्स कलेक्शन है मेजरली वो जाती भी सैलरीड क्लास तबके से है। तो सैलरीड क्लास तबके का थोड़ा सा ख्याल किया जाए, अगर सैलरीज में इजाफा नहीं बहुत ख्याल करें, क्योंकि थोड़ा थोड़ा ख्याल अगर शुरू में कर लेते तो इतनी। यहाँ पर शॉर्ट ब्रेक ले रहे हैं, इस ब्रेक के बाद वापस स्टे देयर विद अस। वेलकम बैक जनाब। अच्छा जी, अब एक स्टोरी की तरफ हम बढ़ते हैं और हम बात कर रहे हैं, हम 2026 में हैं, जदीद सहूलियात होनी चाहिए। अवाम इतना ज़्यादा टैक्स पे कर रहे हैं तो उसके बदले उन्हें कुछ तो, और ख़ास तौर पे जब हम सेहत के शोबे की बात करते हैं, वेरी राइट टाइम, वेरी अप्रोप्रिएट टाइम, बजट आ रहा है। सबसे कम बजट हमारे मुल्क में तालीम और सेहत पर लगाया जाता है। अब आप हाल ये देखें कि कराची का है जिन्ना अस्पताल, इस अस्पताल के वॉशरूम में मुबैना तौर पर बच्चे की पैदाइश हुई है और इस वाक़े की तहकीकात जारी हैं, क्योंकि इस मामले की, वैसे इस मामले की छानबीन के लिए कमेटी भी बनाई गई है। जो खातून है मुतासरा, उनके शौहर इस कमेटी में पेश हुए और उन्होंने बयानात अपने कलम बंद कराए। मुतासरा फैमिली कहती है अस्पताल इंतज़ामिया ने अपनी गलती तस्लीम की, जबकि कमेटी की जानिब से माँ और बच्चे के इलाज की पेशकश भी की है। हम मुतासरा ख़ानदान का मुतालबा है कि जिन डॉक्टरों की मुबैना कोताही सामने आई है उनके खिलाफ कार्रवाई की। अच्छा, मेरा यहाँ पर एक सवाल ये है कि क्या इंसानी जान की कीमत ये है कि अब वॉशरूमों में पैदा होंगे, बड़े होते हैं, मैन होल्स में गिर जाते हैं, किसी ट्रक के नीचे आ जाते हैं, किसी डंपर के नीचे आ जाते हैं, ये है लिविंग स्टैंडर्ड, ये है वो लाइफ स्टाइल जो प्रोवाइड कर रही है हमें हमारे हुक्मरान। मुतासरा ख़ानदान का मुतालबा है कि जिन डॉक्टरों की मुबैना कोताही सामने आई है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तहकीकाती कमेटी आज अपनी रिपोर्ट महकमा सेहत सिंध को पेश करेगी। जी अच्छा, यहाँ कोई रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है, इसकी तहकीकात करना, पता लगाना कि ऑन ड्यूटी डॉक्टर कौन था, किसकी गफलत है, खातून कब हॉस्पिटल में एंटर हुई, किसने उनको रजिस्टर किया, किसने उनको डील किया, कौन मेडिकल स्टाफ वहाँ पर मौजूद था, लापरवाही किसकी थी, और ये फिर ऐसे वाक़या क्यों रोनुमा हुआ, इसका पता लगाना, क्योंकि हर चीज़ ऑन रिकॉर्ड है। और हम ये देख रहे हैं माजी में ऐसे वाक़यात हमने कई बार रिपोर्ट किए, मगर कराची, अब वो कहीं दूर दराज इलाकों में होते थे, कराची एक शहर है, इसका एक हॉस्पिटल है जिन्ना अस्पताल, जो कि बड़ा जाना माना हॉस्पिटल है, वहाँ पर इस तरह का वाक़या पेश आना, और इसकी तहकीकात में ज़्यादा टाइम नहीं लगने चाहिए। और इतनी बद इंतज़ामी, मैं ये सोच रहा हूँ कि वो जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते प्राइवेट इलाज, वो लोग जाहिर सी बात है सरकारी अस्पतालों में जाएंगे। अब वहाँ पर डॉक्टर्स, तो पहली चीज़ तो ये कि वो इंसान को इंसान समझते ही नहीं है। एक तो वो अवेलेबल नहीं होते, उसके बाद वो 2 बजे के बाद अगर आप कभी चले जाओ तो वहाँ पर डॉक्टर साहब अपने कमरे में मौजूद होते हैं। इंसानी जान की कीमत बिल्कुल मुझे लगता है कि कोड़ियों के दाम आ गई है कि यहाँ पर अब जो मुतासरा खातून है, इस बेचारी की क्या कंडीशन होगी जिसने अपने बच्चे को वॉशरूम में जन्म दिया। इस कंडीशन में अब वो कमेटी के सामने मियाँ बीवी पेश हो रहे हैं और उनका एक ही मुतालबा है कि भाई जो मुबैना गफलत जिस डॉक्टर की है उसको जी सामने लाया जाए। लेकिन हमने जी कोशिश भी बिल्कुल जी MS जिन्ना अस्पताल को हमसे रब्ता करने की कोशिश की, लेकिन वो रब्ता नहीं कर फ़ोन नहीं उठा रहे, और बल्कि वो आज के सेगमेंट में भी रब्ता नहीं हो पाया उनके साथ। तो मौक़िफ़ जानना बड़ा ज़रूरी है कि अस्पताल इंतज़ामिया का क्या मौक़िफ़ है इसके ऊपर। बल्कि फॉलोइंग दिस स्टोरी और आपके सामने हक़ाइक़ रखेंगे कमेटी किस नतीजे पर पहुंचती है और क्या CCTV से और क्या जो रेकॉर्ड है, क्योंकि डॉक्टर्स के इन एंड आउट टाइमिंग सारे मौजूद होते हैं, ये हम आपके सामने ज़रूर रखेंगे। बहरहाल गर्मी बहुत है साइम भाई, इस वक्त तो पूरा कराची यूं कर रहा है, लिटरली यूं कर रहा है। इतनी गर्मी है कि बच्चों जो आप लोगों की छुट्टियां हैं ना, ख़ास तौर पर क्योंकि तातीलात का ऐलान हुआ है, अभी बच्चे समर वेकेशंस में, बच्चों आप लोग गर्मी में प्लीज़ दोपहर को ख़ास तौर पर ना निकलें, जब सूरज ढल जाए उसके बाद आप निकलें। जितनी मर्जी क्रिकेट खेलें, जितनी मर्जी स्ट्रीट क्रिकेट खेलें, आप लोग जो मर्जी करें, लेकिन प्लीज़ शाम के टाइम पे, दिन के टाइम पे, बच्चे छोटे हैं, पता नहीं चलता, डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं, वो फिर उसके बाद फिर ऐसे घूमते फिरते रहते हैं, फिर चक्कर आते हैं, फिर तबीयत ख़राब होती है, खाना नहीं खाया जाता। अम्मा का वेट ना करें, मामा का वेट ना करें, पापा का वेट ना करें कि वो आपको कहें पानी पी लो, आपने खुद पानी पीना है।
خیال رکھنا ہے. اب تو بہت ساری ایپس آ گئی جو آپ کو ریمائنڈ کراتی رہتی ہیں, اور آپ لوگ تو ٹیک سیوی ہیں, بہت ساری ایپس, تو یہ ایپ بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں جو آپ کو بتائے جی پانی پی لو, پانی پی لو, پانی پی لو. پانی اور ضرور سارے پئیں. پیارے بچے آپ لوگ باخبر سویرا کے سارے پیجز کو فالو بھی کر لیں, کیونکہ ہم ہی ہیں جو آپ کو چھٹیوں کی خبریں سناتے ہیں. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.